अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले इस नॉवल के नेक्स्ट पार्ट को। इस नॉवल के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आफरीदी का ख़ानदान एक भाई और बहन पर मुश्तमिल था। बाप तो अरसा हुआ फौत हो चुका था। माँ भी अब्दुल अरब अफरीदी की शादी के चंद माह बाद वफ़ात पा गई थी। जैसे बस बहू के घर आने के इंतज़ार में अब्दुल अरब ने संदस की शादी पहले ही कर दी थी। आदिल फ़ॉरेन सर्विसेज में था। संदस उसके साथ बाहर चली गई थी। अब्दुल अरब भी 3 बच्चों का बाप बन चुका था। लाहौर में उसके अजीज़ तरीन दोस्त की शादी थी। उसने बड़ी चाहत और मान से उसे मदऊ किया था। आमना और वो दोनों चले गए। तीनों बच्चे गवर्नेंस के पास थे। रास्ते में जाते हुए अब्दुल अरब की गाड़ी का ट्रक के साथ खौफनाक हादसा हुआ। आमना और वो मौके पर ही ख़त्म हो गए। उनकी लाशें ही वापस आई। ज़कार रब अफरीदी को पुलिस में जॉब ज्वाइन किए चंद हफ्ते ही हुए थे। उस पर भाई के बच्चों की बड़ी जिम्मेदारी आ पड़ी। हमदा इस वक्त 6 साल की, जोनी 4 साल का और सनी 2 साल का था। ऑफिस से आकर अफरीदी का सारा वक्त उन बच्चों के साथ गुजरता। समरा के साथ उसकी मंगनी 4 साल पहले हो चुकी थी। यह मंगनी बड़ों की रजामंदी और उनके मुश्तरका पसंद से हुई थी। समरा जो उसकी पहली मोहब्बत अवलीन चाहत थी, वो उन बच्चों की जिम्मेदारी उसके साथ मिलकर बांटना चाहता था। संदस के ज़रिए उसने मामू को कहलवाया कि वो जल्दी शादी करना चाहता है, बल्कि उसने खुद ही समरा से बात की, हम दोनों मिलकर उन बच्चों की परवरिश करेंगे। उसने साफ इनकार कर दिया और हत्ते से ही उखड़ गई कि मैं इन बच्चों की आया नहीं बन सकती। मामू मानी की भी यही मर्जी थी कि अफरीदी बच्चे उनके ननिहाल के हवाले करे। वो तब समरा से की शादी के अफरीदी से करने के लिए तैयार हैं। वो खुद सख्त मुश्किल में था। सनी किसी तरह बहलने में आता ही नहीं था। उनकी नानी ने कहा कि एक एक बच्चा सबको दे दो, तुम्हें आसानी हो जाएगी, मगर उसे बंदर बांट गवारा नहीं था। वो उसके भाई के बच्चे थे, जानवर के तो नहीं। जब वो पसंद करने वालों में बांट देता। संदस ने भी कहा कि अपनी ज़िंदगी तबाह ना करो, शादी कर लो, मामू की बात मान लो। समरा भी तो कितनी कठोर बन गई थी, उसकी एक नहीं सुन रही थी। फिर उसने मंगनी की अंगूठी भी वापस कर दी। दरपर्दा मामू ममानी की हमायत भी उससे हासिल थी। जल्द ही समरा ने अपने चचा साद से शादी कर ली। उस दौरान सब ने उस पर दबाव डाला कि तुम भी शादी कर लो, कम अज़ कम बच्चों को संभालने वाली तो आ जाएगी। पर वह समरा के तजुर्बे से घबराया हुआ था। अगर उसे ज़का की ज़ात से इतनी सी भी मोहब्बत होती तो बच्चों का मसला ज़ेर बहस न लाती। वो तो मज़े की से शादी करके चली गई थी। अफरीदी को उसके बाद कोई जचा ही नहीं। वो बहाने से सख्ती से टालता रहा। हालांकि संदस और मिलने जुलने वालों ने कितनी लड़कियां दिखाई, पर दिल आमादा ही नहीं हुआ। उसने अपनी सारी त्वचा हमदास, सूनी और सनी को दे दी। बड़ी मोहब्बत और शफ़क़त से उनका ख्याल रखा। वो नन्हे नन्हे पौधे अब बड़े हो गए थे। तीनों की जान अपने चाचू में थी, जिन्होंने उन्हें अपनी ज़िंदगी का कीमती हिस्सा उनकी परवरिश में सर्व किया था। अफरीदी का पुख्ता उम्र का मैच्योर और इंतहाई बावकार मर्द था। शादी का तस्वुर उसने उसका कब का दिलो दिमाग से निकाल दिया था। स्पेशल पुलिस डिपार्टमेंट में वो एक इंतहाई आला और ज़िम्मेदार पोस्ट पर था। दुनिया की हर सहूलत हासिल थी। बस कभी कभी समरा के हवाले से एक कसक सी महसूस होती थी कि अगर वो यूँ ज़िद में आकर ये शर्त ना लगाती तो ज़िंदगी इतनी बेरंग ना होती, वो यूँ तनहा ना होता। शादी के बाद से लेकर अब तक उसकी समरा से कोई मुलाकात नहीं हुई थी। मामू मानी ने पहले ही तमाम राब्ते ख़त्म कर दिए थे। संदस भाई की इस दुख पे अफसरदा थी, पर उसका संगदिल को कोई परवाह नहीं थी। वो आजकल कराची में ही थी। अफरीदी के बारे में उसे एक एक बात और हरकत की खबर थी। यूँ भी मामू मानी अपने गुज़िश्ता रवैये पर नादम थे। अफरीदी ने उन्हें माफ़ कर दिया था। वही उसके बारे में समरा को बताते थे। उसकी शादी को 11 बरस हो चुके थे, पर अभी तक उसके यहाँ औलाद नहीं हुई थी। उसका शौहर अरफान मुसलसल दूसरी शादी के चक्कर में था। ज़कार अब अफरीदी ने तो पक्का इरादा कर लिया था कि शादी नहीं करेगा। उसे खुद को काम में इतना मसरूफ़ कर लिया था कि उसका ध्यान किसी और तरफ जाता ही नहीं था। हमदा, सनी और सोनी ने उसका ओहद कमज़ोर करवा दिया था। उनके आंसू से दोबारा वो हार गया था। ज़िंदगी भर उसने हार नहीं मानी, यहाँ तक कि समरा से भी नहीं, पर उन बच्चों से शिकस्त खा गया था। उसे हाँ करते ही बनी वो चाचू के बंजर और संगलाक ज़िंदगी के बहार लाना चाहते थे। सबा को वो हमदा की दोस्त जानकर उसकी तरह ट्रीट करता था, पर वो सबा के अंदाज़ कुछ और ही कहते थे। अफरीदी ने उसे नज़रों का वहम समझकर झुठलाना चाहा था। फिर जब ये वाक़या हुआ तो हमदा ने रो रो कर उसे शादी के लिए मजबूर किया कि सबा आपको डोट कर चाहती है। उसे उम्र के फ़र्क के हवाला कर दिया तो परवाह नहीं,
پر وہ نہیں مانی کہ اکثر مرد اسی عمر میں شادی کرتے ہیں۔ صبا کی کم عمری حرکتوں کو وہ خاطر میں ہی نہ لا رہی تھی۔ ان بچوں کی بلیک میلنگ کے ہاتھوں اور وہ مجبور ہو گیا اور صبا سے شادی کی حامی بھرنی ہی پڑی۔ اس دوران سمرا کے شوہر کا انتقال ہو گیا۔ وہ اس کے آفس آئی تھی، بہت پریشان اور ہراساں تھی۔ اس نے بتایا کہ عفان کی موت کے بعد اس کا چھوٹا بھائی وڈیرا طاہر اس سے زبردستی شادی کرنا چاہتا ہے تاکہ خاندان کی جائیداد خاندان میں ہی رہ سکے۔ وڈیرا طاہر کی حرکتوں سے تو ایک زمانہ آگاہ تھا۔ عیاش طبع رنگین مزاج تھی وہ۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ سمرا اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ طاہر نے اسے خوفزدہ کرنے کے لیے دوبارہ اس کے گھر فائرنگ بھی کروائی تھی۔ اب وہ دن رات اسے اغوا کی دھمکیاں دے رہا تھا، اس لیے وہ زکا کے پاس آئی تھی۔ پلیز زکا، میری مدد کرو، رات کو سوتے ہوئے بھی مجھے ڈر لگتا ہے۔ تم کچھ روز کے لیے مجھے اپنے گھر ٹھہرنے کی اجازت دے دو اور کسی بھی طرح میری جان طاہر سے چھڑوا دو۔ وہ باقاعدہ رو رہی تھی، اس کے دل کو کچھ ہوا۔ مامور ممانی اس بات سے گاہ ہیں؟ اس نے خود پر قابو پا کر پوچھا۔ نہیں، انہی کی رضامندی سے آئی ہوں۔ ان میں تمہارا سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہے۔ سمرا نظریں اور جھکا لیا۔ وہ گزشتہ دنوں کی تلخیاں بھلائے سوال کر رہی تھی۔ وہ مان گیا۔ سمرا کو پوری دنیا میں وہی قابل بھروسہ لگا، ورنہ فائرنگ والے واقعے کے بعد وہ ماں باپ بھی اس سے بیزار ہو گئے تھے۔ تبھی وہ اس کے پاس آئی تھی۔ افریدی اسے اپنے ہمراہ لے آیا تھا۔ حمدہ اسے جانتی تھی کیونکہ تقریبات میں کبھی کبھار سامنا ہوتا رہتا تھا، پر صبا اس سے واقف نہیں تھی۔ حمدہ نے اس کا تعارف چاچو کی کزن کی حیثیت سے کروایا تھا۔ سب اس سے محبت سے ملے۔ ان تینوں بہن بھائیوں کے فرشتوں کو بھی علم نہ تھا کہ ماضی میں چاچو کے منگیتر رہ چکے ہیں۔ اس کے لیے اوپر والا کمرہ سیٹ کیا گیا تھا۔ یہاں آ کر اس نے خود کو پرسکون محسوس کیا۔ طاہر کا خوف بھاپ بن کر اڑ گیا۔ افریدی آج جلدی واپس آ گیا تھا۔ کھانا تیار تھا۔ وہ سب ٹی وی لاؤنج میں موسیقی کا پروگرام دیکھ رہے تھے۔ صبا حسب عادت لان کے چکر کاٹ رہی تھی۔ اسے شاید بھوک لگی ہوئی تھی، دن کو کبھی بھی نہیں کھایا تھا۔ ان کے لیے صبر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ کچن میں چلی۔ کتنی دیر ہے؟ اس نے خان سما سے پوچھا۔ بس جی 15 منٹ، اس نے ہانڈی کا جائزہ لے کر اسے بتایا۔ اچھا، وہ مایوسی سے سر ہلاتی آ گئی۔ اچانک اس کی نظر اس طرف آتے افریدی پر پڑی۔ ایک شرارت بھری مسکراہٹ اس کے لبوں پر مچلی۔ اس نے ابھی تک صبا کو نہیں دیکھا تھا۔ اس نے اس کی طرف دوڑ لگائی جیسے ہی اپنی دھن میں ہو۔ نتیجتاً وہ پوری قوت سے اس سے ٹکرائی۔ آنکھوں کے آگے تارے ناچ گئے۔ شرارت میں اس کا ہی نقصان ہوا۔ اس کے پیر میں بری طرح موچ آئی۔ وہ زور زور سے روتے ہوئے وہیں بیٹھ گئی۔ اتنے میں اندر سے وہ سب نکل آئے۔ کیا ہوا ہے؟ حمدہ نے بے قراری سے پوچھا۔ موچ آ گئی ہے پیر میں شاید، اس کے بجائے افریدی نے جواب دیا۔ اندر چل سکتی ہو؟ سمرا نے ہمدردی سے پوچھا۔ وہ بھی اس کے قریب بیٹھ گئی۔ وہ بس روئے جا رہی تھی، ساتھ ساتھ ہائے اللہ جی کی صدا بھی لگاتی۔ زنیر بھاگ کر سرونٹ کوارٹر کی مائی سکینہ کو بلوا لایا تھا۔ وہ موچ نکالنے کی ماہر تھی، پل بھر میں موچ نکال دی۔ اب کہیں جا کر صبا کی رینیں بند ہوئی تھی۔ شرارت کرنے کی سزا مل گئی تھی۔ ڈائننگ ٹیبل پہ حمدہ بار بار مختلف چیزیں زبردستی اس کی طرف بڑھا رہی تھی۔ سمرا کی وجہ سے روز اچھا خاصا اہتمام ہوتا تھا۔ صبا کو موڈ آف تھا۔ حمدہ کی منتیں کرنے کے باوجود اس نے تھوڑا سا کھایا تھا۔ چاچو آپ اس سے کہیں نا کھانا کھائے، آپ نے کوئی جان کر تھوڑی ٹکر ماری۔ حمدہ کے لہجے میں لطیف سی شرارت۔ افریدی نے گردن موڑ کر صبا کو دیکھا۔ وہ اس کے برابر بیٹھی تھی، اس کا منہ پھولا ہوا تھا۔ صبا گڑیا کھاؤ نا، دیکھو اتنی اچھی ڈشز ہیں۔ اس کے انداز میں بس شفقت تھی۔ اس کا دل لفظ گڑیا پر خاک ہو گیا۔ کیوں کہتا ہے یہ اسے گڑیا؟ کیوں اتنی شفقت سے مخاطب کرتا ہے؟ وہ حمدہ نہیں ہے، صبا ہے۔ صبا کرسی دھکیل کر وہ اٹھ گئی۔ رات افریدی جب اپنے بیڈ روم میں آیا تو لائٹ جلاتے ہی چونک گیا۔ صبا کا کارپٹ پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ اسے بے پناہ حیرت ہوئی۔ صبا صبا، افریدی نے اسے پکارا۔ وہ پڑھنے کے لیے اچھی سی کتاب ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ 2 دفعہ پکارنے کے باوجود اسے جواب نہیں ملا۔ وہ اپنی تلاش کا سلسلہ موقوف کر کے اس کی طرف آیا۔ صبا، اب وہ اس کی طرف جھک کر خاصی اونچی آواز میں بولا۔ اس نے دھیرے سے سر اوپر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں آنسوں سے ڈبڈبا رہی تھیں۔ کیا ہوا ہے؟ وہ بیڈ پر اس کے مقابل بیٹھ گیا۔ آپ مجھے گڑیا مت کہا کریں، 6 ماہ بعد پورے 17 سال کی ہو جاؤں گی۔ افریدی کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ چلیں، نہیں کہتے گڑیا، مانا کہ آپ بہت بڑی ہیں۔ صبا کو یوں لگا جیسے وہ اس سے مذاق اڑا رہا ہے۔ آپ اتنے بزرگ بننے کو کوشش مت کیا کریں، میں بچی نہیں ہوں۔ وہ آستینے سے آنسو بھی صاف کرتی جا رہی تھی اور بول بھی رہی تھی۔ سب پتہ ہے مجھے۔ وہ بڑی دلچسپی سے اسے دیکھ اور سن رہا تھا۔ صبا نے بڑی ناراضگی سے اسے دیکھا اور اپنی سحر انگیز مقناطیسی نگاہیں اس پہ مرکوز کیے ہوئے تھا۔ آپ مجھ سے ڈرتے ہیں نا؟ وہ بڑی بے خوفی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ سن سا ہو گیا۔ جاؤ صبا جاؤ۔ وہ پہلے والا افریدی بن گیا۔ میرا مقابلہ تو کر نہیں سکتے، ظاہر ہے جانے کا ہی کہیں گے۔ نکلتے وہ فکرہ پھینکنے سے باز نہیں ہے۔ افریدی کی آنکھوں کی سرخی رفتہ رفتہ گہری ہونے لگی۔ رات صبا بڑے سکون سے سوئی تھی۔ دوسری رات وہ پیٹرولنگ پر تھا، گھر نہیں آیا۔ اگلی رات بھی اس کے آنے کا پروگرام نہیں تھا۔ صبا نے بے خبر سوئی حمدہ پر نظر ڈالی اور فون ٹیبل سے اٹھا کر گود میں رکھ لیا۔ اس کی انگلیاں افریدی کے آفس کا نمبر ڈائل کر رہی تھی۔ وہ دعا کر رہی تھی کہ وہ وہی ملے اور وہی ملا۔ اسی نے
ہی ریسیور اٹھایا۔ ہیلو، ذکار العب افریدی اسپیکنگ۔ اس کی آواز تھکی تھکی سی تھی۔ کیا کر رہے تھے آپ؟ وہ آہستہ مگر پرجوش آواز میں تھی۔ میں بولی، جھک مار رہا ہوں، جواب ملا۔ وہ بے اختیار کھلکھلائی۔ رات کے اس سناٹے میں اس سے بات کرنا بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا اسے تنگ کر کے اس کی بے بسی سے لطف اندوز ہو۔ آپ پڑھتی ہیں؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ اس نے اس بات میں جواب دیا۔ تو ایسا کریں، اپنی کتابیں کھولیں اور پڑھیں۔ آفریدی نے مشورہ دے کر فون بند کر دیا۔ صبا نے ریڈائل کا بٹن بش کیا۔ میرا دل چاہ رہا ہے آپ سے باتیں کروں، پلیز فون بند مت کیجیے گا۔ وہ اس کے سے فون اٹھاتے ہی لچاہٹ سے بولی تو وہ بے اختیار گہری سانس لے کر رہ گیا اور رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی۔ رات کے 11:30 بج رہے تھے۔ پتہ نہیں کون سرپری تھی۔ آپ نے کبھی کسی سے محبت کی ہے؟ اس نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ لگتا ہے آپ فلمیں بہت دیکھتے ہیں۔ صبا کو یوں محسوس جیسے دھیرے سے مسکرایا۔ اور لگتا ہے آپ نہیں دیکھتے، وہ جھٹ بولی۔ میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ میں موویز وغیرہ دیکھوں، یعنی خاصی مصروف زندگی ہے آپ کی۔ پھر تو آپ کے پاس شادی کے لیے بھی ٹائم نہیں ہوگا۔ یس آف کورس، میرے پاس وقت نہیں ہے کہ شادی جیسی خرافات میں پڑھوں۔ وہ اس کی بات کے جواب میں اطمینان سے بولا تو وہ دل سے میں اسے گالی دے کر رہ گئی۔ ہاں، تمہیں کیا ضرورت ہے شادی جیسی خرافات میں پڑھنے کی؟ بھلا پتھر بھی شادی کرتے ہیں؟ وہ محض سوچ سکی، زبان سے نہ کہہ سکی۔ گویا آپ عمر بھر شادی کریں گے، یہی نہیں؟ وہ پتہ نہیں کیا کہنا چاہتی تھی۔ نہیں، وہ کھٹ سے بولا۔ آپ کا دل نہیں چاہتا کہ کوئی آپ کی تمام تھکن سمیٹ لے؟ آپ تھکے ہارے آئے ہیں، وہ آپ کا استقبال خوبصورت مسکراہٹ سے کرے، آپ کا ہر کام اپنے ہاتھ سے کرے۔ آپ کے سر میں درد ہو تو وہ آپ کا سر دبائے، جب آپ بیمار ہو جائے تو وہ ساری رات آپ کے سرہانے بیٹھی رہے۔ صبا بول رہی تھی۔ ریسیور کے دوسری طرف خاصی دیر خاموشی چھائی رہی۔ وہ بولا تو اس کا لہجہ تھکا تھکا سا تھا۔ اپنی ایسی قسمت کہاں؟ وہ زبردستی ہنسا۔ کیوں؟ اب بدصورت ہے، معذور ہیں یا ان پڑھ ہیں؟ وہ بحث کرنے کے موڈ میں تھی۔ اچھی لڑکی ہے، اچھی لڑکی، اب فون بند کرو اور آرام سے سو جاؤ۔ وہ بولا، مجھے اب کہاں نیند آئے گی؟ وہ بے بسی سے بولی۔ کیوں؟ وہ حیران تھا۔ بس نہیں آئے گی نا؟ وہ گویا لڑ رہی تھی۔ وہ دل میں خاصا محسوس ہوا۔ اچھا ٹھیک ہے نا، سوئیں، پر میری جان تو چھوڑیں، مجھے بہت سارا کام ہے، میں پیٹرولنگ پر جا رہا ہوں۔ وہ دوسری طرف سے ریسیور رکھنے کی آواز آئی تو اس نے بھی ریسیور رکھ دیا۔ حمدہ اسی طرح سو رہی تھی۔ ایک وہی بے چین تھی۔ سمرا کو ان کے ہاں رہتے ہوئے 3 ہفتے ہو چکے تھے۔ سندس کا فون آیا تو حمدہ نے اس کے بارے میں بتایا۔ وہ خوب گرجی برسی اور ماضی کی کہانی کھول کر رکھتی۔ حمدہ نے صبا تک بات پہنچائی۔ وہ گم سم ہو گئی تھی۔ اس کے معصوم سے دل کو زبردستی ٹھیس لگی تھی۔ رات کا کھانا کھاتے ہوئے سنی نے بے اختیار سمرا سے سوال کیا کہ آنٹی کب جائیں گی؟ یہ تو اب شاید ہی جائیں۔ صبا اپنی پلیٹ پر چکے دھیرے سے بولی۔ یہ فکر ڈائریکٹ آفریدی اور سمرا تک پہنچا۔ بیہیو یور سیلف صبا، تمہیں مہمانوں سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے؟ وہ اچانک پھٹ پڑا تھا۔ صبا کھانا چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ صبا الفریڈ ہچاک کی فلمیں بہت دیکھتی تھی۔ 2-3 ماہ پہلے دیکھی گئی اسے ایک فلم یاد آ گئی جس میں شوہر اپنی بیوی کو دلچسپ طریقے سے قتل کرتا ہے۔ اس کے ذہن میں خوفناک منصوبہ بن رہا تھا۔ نہ جانے اسے کیوں یقین ہو گیا تھا کہ سمرا جو افریدی کی پہلی محبت اور منگیتر تھی، وہ اس کی پہلی محبت، پہلی خوشی چھین لے گی۔ سب سو چکے تھے، گھر کی تمام لائٹس آف ہو چکی تھی۔ صبا نے دبے قدم اٹھ کر باہر جھانکا۔ ہر سو سناٹا طاری تھا۔ وہ دبے قدموں باہر باتھ روم میں گئی، ٹٹول کر لائٹ جلائی۔ اس کا مطلوبہ واشنگ سوپ سامنے پڑا تھا۔ اس نے پورا کارٹن اٹھا لیا اور سیڑھیوں کے نزدیک رکھا۔ پھر اس نے ایک سیڑھی پر صابن ملایا، فریج سے پانی کی بوتل لا کر پانی میں چھڑکا۔ تمام کارٹن خالی ہو چکا تھا۔ ماربل کی چکنی سیڑھیاں صابن سے بھر گئی تھی۔ سمرا کا کمرہ دوسری منزل پر تھا تو وہ 4 انچ اونچی ہیل پہن کر کھٹ کھٹ کرتی نیچے آتی تھی۔ تمہیں تو مزہ آئے گا سمرا آنٹی۔ اس نے یوں دانت پیسا گویا دانتوں کے نیچے سمرا ہو۔ رقابت کے جوش میں اسے ہوش ہی نہیں رہا کہ اس نے کتنا خطرناک کام کر دیا ہے۔ صبح اس کی آنکھ دردناک چیخوں کی آواز سے کھلی اور حمدہ بھاگتے ہوئے باہر آئی۔ صبح کو ہوش ہی نہیں رہا کہ یہ سب اس کے کارنامے کی بدولت ہوا ہے۔ سمرا آخری سیڑھی پر آڑی ترچھی آنکھیں بند کیے پڑی تھی۔ اس کے سر کے قریب خون کا چھوٹا سا تالاب تھا، بننا شروع ہو گیا تھا۔ آفریدی وقت ضائع کیے بنا اسے ہاسپٹل لے گئے۔ سمرا کو فوراً ایمرجنسی وارڈ میں لے جائے گا، اس کی حالت بہت سیریس تھی۔ آفریدی بہت ریش ڈرائیونگ کرتے ہوئے گھر پہنچا۔ سمرا کی چیخ سب سے پہلے وہیں باہر نکلا تھا۔ اس کی تیز نگاہوں نے سیڑھیوں پر لگا صابن دیکھ لیا تھا۔ اس کی جگہ اگر کوئی اور ہوتا اس سے پریشان میں اس کا ذہن ہرگز اس طرف نہ جاتا۔ وہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں تھا اور پولیس والوں کی نگاہوں تو ویسے بھی تمیز ہوتی۔ اسے دوبارہ سیڑھیوں کو جائزہ لیا۔ پہلی سیڑھی سے آخری سیڑھی تک صابن لگا ہوا تھا اور آخری سیڑھی کے ساتھ ہی خالی کارٹن پڑا ہوا تھا۔ تمام کہانی اس کی سمجھ میں آ گئی۔ سمرا روزانہ کی طرح اٹھ کر نیچے آ رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا اس کا پیر پھسل گیا۔ وہ توازن برقرار نہ رکھتے ہوئے گر پڑی ہو گئی۔ سیڑھی کا کونا لگنے کی وجہ سے اس کا سر پھٹ گیا تھا۔ بازو اور ٹانگ میں بھی زخم آئے تھے۔ آفریدی نے سیڑھیوں کے پاس ملازم کو کھڑا کیا اور خود ان چاروں کے پاس چلایا۔ کس کی حرکت تھی یہ؟ وہ غصے میں ادھر سے ادھر ٹہرایا تھا۔ وہ تینوں بھی سیڑھیوں کا حشر دیکھ چکے تھے۔ صبا کا جسم ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ سمرا کے
से निकलते खून को देखकर वो बेकाबू हो गई थी। हमदा, जुनैर और सनी को पता चल चुका था कारनामा सबक है। वो अब बुरी तरह रो रही थी। उसे होश आया था कि उसने क्या किया था। अफरीदी के पेशावर तजुर्बे का इनकार नज़रों से लिया कि मुजरिम को ना इधर आओ तुम। उसने सबा को बाकी तीनों से अलग किया। कि तुमने कितनी खतरनाक हरकत की है। समरा की हालत बहुत सीरियस है। अगर वो मर गई तो तुम कातिल कहलाओगी। इतनी सी हो तुम, और तुम्हारी हरकतें आदि मुजरिमों जैसी है। बड़े बड़े क्रिमिनल सुधार रहा हूँ मैंने तुमने क्या किया, क्या चीज़ हो। ऐसे सबक सिखाऊंगा कि उम्र भर याद रखे। वो दरिंदे की तरह गजबनाक हो रहा था। किसी के सोचने समझने से बेशतर उसने तराक मारना शुरू कर दिया। वो दरिंदे की तरह गजबनाक हो रहा था। किसी की सोचने समझने से बेशतर उसने तराक मारना शुरू कर दिया। बेदर्दी से जो चीज़ हाथ लग रही थी उससे सबा को मारा था। उन तीनों बहन भाइयों को तो जैसे सख्ता हो गया। किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसे छुड़ाता या उसकी हिमायत में बोलता। बिला अगर हमदा की पत्थर जिस्म में हरकत पैदा हुई। वो बेसाख्ता दौड़ी और आफरीदी का हाथ पकड़ लिया। चाचू, आपको खुदा का वास्ता, उसे छोड़ दे। वो उसके पैरों से लिपट गई थी। जोनी और सनी को भी होश आ गया। वो दोनों रो रहे थे। चाचू, आप और मत मारिए आप ही को। छोटे सनी ने उसका हाथ थाम लिया था। उसके मासूम से जहन के लिए हादसा बहुत बड़ा था। जो ही आफरीदी का हाथ रुका, सबा भी तेवर कर ज़मीन पर गिर पड़ी। आफरीदी उन्हीं कदमों से हॉस्पिटल जा गया। हमदा, सनी और जोनी तीनों सबा के पास बैठे रो रहे थे। हमदा ने उसे होश में लाने की कोशिश की। उसके कहने पर जोनी डॉक्टर को फ़ोन करने चला गया। उन दोनों की हटने ही हमदा ने सबा के कमर देखी। चमड़े की बेल्ट लगने से खून सा उभर आया था। निशान गोश्त में धन से लग रहे थे। बाजू, पंडलियों और टांगों का भी यही हाल था। उसने दोबारा से जोनी को दौड़ाया और डॉक्टर को लाने से मना किया। जाहिर है डॉक्टर पूछता, ये निशान कैसे हैं। वो ये क्या जवाब देती, इसलिए मना कर दे। सबा होश में आ गई। हैरत की बात ये थी कि वो बिल्कुल नहीं रोई। इतना कुछ होने के बावजूद उसकी एक सिसकी भी नहीं निकली। वो कमरे में जाकर सो गई थी। वो तीनों चुप थे। अफरीदी 3 रातें और 3 दिन तक घर नहीं आई। सबा कमरे से ही नहीं निकली। वो यूँ खामोश हो गई थी जैसे ना बोलने की कसम खा रही। इतना बुरा हाल तो उसका इस वक्त हुआ था जब अकबर अंकल ने उस पर इंतहाई घटिया और गलत इल्ज़ाम लगाया था। और आलिया पुप्पो ने यकीन कर लिया था। पर यह वाक़या उसकी जुबान और शिद्दत से कई गुना बढ़ गया था। उस संगदिल को बिल्कुल भी रहम नहीं आया था। उसे तो आलिया पुप्पो ने कभी फूल की छड़ी से भी नहीं छुआ था। कभी ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं की थी। यहाँ तक कि उसकी ख़तरनाक शरारतों से भी पहलू तही कर लेती थी। और आफरीदी ने तो पहली बार ही कोई लिहाज नहीं किया था। उसे 2 कोड़ी का करके रख दिया था। चमड़े की बेल्ट से उसकी खाल उधेड़ते हुए उसने सबा को शायद इंतहाई सख्त चांद मुजरिम तस्वर किया था। रात को उससे कमर के बल लेटा ही नहीं जा रहा था। सख्त टेसें उठ रही थी। अजियत की लहर पूरे बदन को जड़ लेती थी। उसके जहन से उसका अपना कारनामा उतर गया था। अगर कुछ याद था तो उसे कालू रब अफरीदी की वहशत और बर्बरियत, लहू रंग आंखें, नफरत से सुर्ख पड़ता चेहरा। वो 4 दिन बाद घर आया तो मामू, मुमानी और समरा के दीगर रिश्तेदार हॉस्पिटल में पहुंच चुके थे। उसने यही बताया था कि वो सीढ़ियों से गिरी है। ऐसे उसे यकीन था कि समरा के गिरने और फिर फौरी बेहोशी के अमल के दौरान उसे सीढ़ियों पर लगे साबुन की कुछ खबर ना हुई होगी। फिलहाल वो ICU में थी और अभी तक होश में नहीं आई थी। चाचू, समरा आंटी ठीक हो तो है ना। हमदा डरते डरते पूछा। नहीं। वो झुके बुटों के तस्मे खोलते हुए बोला। कहाँ है वो। हमदा जान गई थी कि सबा के बारे में पूछा जा रहा। उसने जवाब देकर उसके चेहरे पर कुछ तलाश करना चाहा, पर उसे मायूसी हुई। वो पाँव को जूतों से आज़ाद करके फ़ोन बंद करने में मसरूफ़ हो गया। हमदा, फ़ौरन मेरे कपड़े निकालो, मैं नहाकर तब्दील करूँगा। वो फ़ोन बंद करके पलटा। ठीक है, मैं अभी निकालती हूँ। वो तेज़ कदमों से उसके वार्डरोब की तरफ बढ़ के आफरीदी दस्तक दिए बगैर सबा के कमरे में दाखिल हुआ। वो चादर में सर मुँह लपेटे पड़ी थी। उसने झटके से चादर उस पर उतारी और उसकी हरकत से सहम गई थी। वो खश्मगीन नज़र से देख रही थी। उठो फ़ौरन और तैयार हो जाओ। उसने बेदर्दी से उसका बाजू पकड़कर ज़बरदस्ती बिस्तर से उठाया। अपने कपड़े, किताबें और ज़रूरी चीज़ें रख लो, तुम्हारा इंतज़ाम हो गया। वह सरदर बेहिस लहजे में बोला। सबा का दिल पूरी कुआ से फैला और सिमटा। पता नहीं वो किस इंतज़ाम की बात कर रहा था। उसे सवाल करने की हिम्मत नहीं हुई। मुँह हाथ धोकर उसने कपड़े बदले और बाहर आ गए। उसकी तरह हमदा भी हैरान परेशान थी। मुलाजिम सबा का बैग गाड़ी में रख रहा आया था। अफरीदी ने हाकर निकल आया था। वो कहीं जाने के लिए पूरी तरह तैयार नजर आ रहा था। उसे सबा का दाखिला लाहौर के कॉलेज में करवा दिया। इस सिलसिले में उसका अहदार और पोजीशन काम आई थी। सिर्फ एक फ़ोन से बात बन गई थी। वो खुद उसे छोड़ने जा रहा था। प्रिंसिपल से वो अचानक क्या कह रहा था उसकी समझ में एक लफ्ज़ भी नहीं आता। वैसे तो यहाँ मेरे बहुत से जाने वाले हैं और वो दोस्त हैं। बखुशी तुम्हें अपने यहाँ रख लेते, पर मैं तुम्हारी तकरीब कार्रवाइयों से उन्हें महसूस रखना चाहता हूँ। हॉस्टल में रहोगी तो दिमाग ठिकाने आ जाएगा। छुट्टियों में भी तुम इधर ही रहोगी। मैंने प्रिंसिपल साहब से बात कर ली। अब अगर मुझे तुम्हारी शिकायत मिली तो तुम्हारी खैर नहीं। वो प्रिंसिपल के सामने ही उसे डांट रहा था। वो धीमे धीमे मुस्कुरा रही थी। दोनों बड़ी बेतकल्फ़ी से बातचीत कर रहे थे। शायद पुरानी शनासाई थी। उनकी बातों से सबा ने अंदाज़ा लगाया कि वो क्लास फेलोज़ हो चुके थे। जगह तुमने अपनी शादी पर हमें इन्वाइट न करके खासा जुल्म किया है। तो कीर को भी इल्म नहीं है, वरना उसने तुम्हारी अच्छी खासी खबर लेनी थी। प्रिंसिपल उसे डरा रही थी।
परवाह नहीं है, वो धीरे से हंसा। अच्छा तुम आज रात तक तो ठहरोगे? वो बड़ी आस से पूछ रही थी। बड़ी मुश्किल है हीरा, मैं वापसी की सीट कंफर्म करके आया हूँ, आज ही बल्कि 1.5 घंटे बाद चला जाऊँगा। वो घड़ी पर नजर दौड़ाते बता रहा था। ज़का वैसे ज़का तुम इस मासूम सी लड़की पर जुल्म नहीं करे, और मेरा ख्याल है तुम्हारी संगत में बहुत मैच्योर और समझदार हो जाएगी। खरा हीरा खांसी झुककर आहिस्ता आवाज़ में कलाम थी। शायद वो नहीं चाहती थी कि सबा उनकी गुफ्तगू सुने। हीरा, मैंने तो एक अजाब गले में डाल लिया है, कहा भी था कि छोटी है, पर मैं हार गया। हमदा सुनहरा सनी के आगे वो तल्ख लहजे में बोल रहा था। सका इतनी ज़्यादा मुनासिब नहीं है, इतनी मासूम खूबसूरत दिलकश सी गुड़िया की तरह कम उम्र तो है, तो क्या हुआ? मेरे ख्याल में तो कम उम्र इसकी बखूबी है, तुम उसे अपने रंग में ढाल लो। वो मशवरा दे रही थी। प्लीज़ हीरा छोड़ो इस किस्से को, वो बेजारी से बोला। वो लफज ब लफज उनकी गुफ्तगू सुन चुके, दिल पे एक चोट सी गिरी। हीरा ने ऑफिस में ही खाना पीने की लवाजमात को कोल्ड ड्रिंक समेत मंगवा लिए। उसके लाख मिन्नतों के बावजूद उसने एक चीज़ नहीं चखी। अफरीदी कोल्ड ड्रिंक पीते ही उठकर खड़ा हो गया। तुम एक बार फिर सोच लो, देख लो ये मासूम सी लड़की कितनी हरास है। हीरा ने आखिरी कोशिश की। तकीर का हाल मेरी तरफ से पूछ लेना, फिर लाहौर का चक्कर लगाया तो तुम्हारी तरफ आऊँगा। वो बाहर निकल गया था। हीरा उसके साथ थी। सबा ने मजबूरन ही खुद को सेट कर लिया था। ये एक मशहूर तालीमी इदारा था। कॉलेज में जिस्मानी सेहत बरकरार रखने और दिफा के लिए मार्शल आर्ट्स करवाटे की क्लासेस भी होती थी। सबा ने बड़े शौक से अपना नाम लिखवाया। इंटरेस्टेड बहुत तजुर्बेकार और माहिर थे। वो जो शुरू में बेजार थी, अब नहायत दिलचस्पी ले रही थी। रफ्ता रफ्ता से सीखने में लुत्फ आने लगा था। वो वीकेंड पे हीरा उसे ज़बरदस्ती साथ ले जाती थी। FA पार्ट 1 के इम्तिहान का रिजल्ट आ गया तो कामयाब हुई थी। 4 माह बहुत जल्दी गुजर गए थे। अब उसे उस कॉलेज में 1 साल होने लगा था। उस अरसे में उसे अहमद, सनी, जोया जूनी ने कोई ख़त नहीं लिखा था। ये ना कभी खून है। उनकी तरफ से मुकम्मल बदगुमान हो गई थी। FA के सालाना इम्तिहान की डेट शीट आ गई थी। पूरा हॉस्टल खाली हो गया था। तालिबात पेपर्स की तैयारी करने अपने अपने घर चले गए थे। तभी हीरा ने उसे मसला सुनाया कि अब मुस्तकबिल उनके घर रहेगी जब तक उसका ग्रेजुएशन मुकम्मल नहीं हो जाता। अपनी तरफ से हीरा ने उसे खुशखबरी सुनाई थी, पर उसने कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया, बस उनके साथ आ गई थी। हीरा के शौहर एक बैंक में काम करते थे। उनके सिर्फ 2 ही बच्चे थे, 12 साल फरा और 9 साल खरम। दोनों बहुत शरारती और चुलबुले थे। तौकीर और हीरा दोनों ही उसे अहमियत दे रहे थे। दोपहर का वक्त था। वो फरा और हरम के साथ सो रही थी। हीरा का कॉलेज ही नहीं थी क्योंकि इम्तहानात करीब थे की वजह से उनकी जिम्मेदारियों में इजाफा हो गया था। वह मामूली सी लेट ही थी कि सबा को खाना खाकर सो जाती थी। आज भी ऐसा ही हुआ। कॉल बेल मुसलसल बज रही थी। चौकीदार न जाने कहाँ था। मंदी मंदी आंखों को एक हाथ से रगड़ते हुए उसने गेट खोला। एक अजनबी सूरत खड़ी थी। मैं शीरी हूँ, फरा और खरम का मामू। हीरा आपा का भाई। उसकी नज़रों में शकूक देखकर वो नवर ने झट तारुफ करवाया। उसने हटकर उसे अंदर आने का रास्ता दिया, बजाय उसे ड्राइंग रूम में बैठाने का। फरा और खरम को जगाने लगी। मामू की आमद का सुनकर दोनों की नींद गायब हो गई। भाग कर उसे जा लिपटे। वो दोबारा सोने की कोशिश करने लगी। हीरा भी कॉलेज से आ गई थी। वो भाई की खातिर मदारत में लगी हुई थी। सबा के जहन में एक लम्हे के भी ये ख्याल नहीं आया कि उससे उनका हाथ बटाना चाहिए। वो ढटाई से पड़ी रही और शाम को यूटी उसका ख्याल था कि वो चला गया होगा। वो तो ठाठ से TV देख रहा था। एक तरफ फरा, दूसरी तरफ खरम, और दरमियान में वो खुद था। TV पर कार्टून चल रहे थे। वो खुद भी बड़े बड़े मुंह बना रहा था। सबा को हंसी आ गई। हीरा ने ही तारुफ करवाया कि ये उनकी क्लास फेलो का सकरब की बीवी है, पर ये तो बहुत छोटी है। शीरी की हैरत देखने की लायक थी। पर ये तो वो हर दूसरे रोज़ चला आता था। इंतहाई हंसडौर और दिलचस्प लड़का था। खुद ही आगे बढ़कर सब मुखातिब कर लेता। वो इतना पुरखलूस था कि सबा ज़्यादा देर अजनबी ना बन सकी। वो बेहद जिंदा दिल था। एक रोज़ उसने सबा के लाहौर में पढ़ने पर एतराज़ किया। कराची में कॉलेजेस ख़त्म हो गए हैं, जो आप लाहौर के बासियों की नींदें उड़ाने लगी। वो अपने मखसूस शगुफ्ता अंदाज में यूँ पूछ रहा था कि उसे बिल्कुल बुरा नहीं लगा। मैं यहाँ सिद्धरने आई हूँ। आखिर से अपने नाकाम इश्क का किस्सा समरा को सीढ़ियों से गिराने का वाक़या इख्तिसार से बताती चली कि वो सुनकर बहुत हंसा। सबा उससे रूठ गई, मुँह बनाने लगी कि इतनी दुखी बातों पर हंसने की क्या तुक बनता। वो उससे मोहब्बत में कामयाब होने के अपने अज़मुत 10 गर्व बता रहा था। मज़े की बात यह थी कि ये 10 के 10 शीरी के लिए बजाते खुद बड़े नुकसानदेह साबित हुए थे। वो तो पत्थर हैं पत्थर। सबा मायूस थी। बहरहाल तुम फिक्र मत करो, कुछ ना कुछ हल निकल जाएगा। वो उसे तसल्ली देने लगा। आइसक्रीम पार्लर में दाखिल होते ही कोने वाली टेबल पर उसकी नज़र पड़ी। सबा का दौरान खून एकदम तेज़ हो गया। अकबर अंकल एक औरत के साथ बैठे हुए थे। शीरियों से फरार खरम को आइसक्रीम खिलाने लाया था। वो तीनों ज़ोर शोर से बातें भी कर रहे थे। वो खा भी रहे थे। सबा क्या हुआ, उसे खाओ ना यार। शीरी और उसके दरमियान दोस्ती हो गई थी। उसे तुम कहकर मुखातिब करता था। वो भी धड़ल्ले से उसका नाम लेती थी। अकबर ने उसे देख लिया था। वो उनके साथ ही औरत खड़े हो गई थे।
साथी औरत खड़े हो गए थे, बेरे को अदायगी करके उसके टेबल के करीब से गुजरते गुजरते यूँ रुके जैसे उनकी नज़र अचानक सबा पर पड़ी हो। आखा सबा साहिबा कैसी हैं? ये शायद नया पार्टनर है आपका? वो जहरीली हंसी हंसते हुए बोला। उनकी साथी औरत हैरत से उसे देखते जा रही थी। शीरी भी हैरान था, ये कौन है जो उस तरह बात कर रहा है? मैं तुम जैसे घटिया इंसान से बात करना तो हीन समझती वो खड़ी हो गई थी, वैसे खासी खूबसूरत और ख़तरनाक हो गई हो। वह बाकी से हंसे। सबा का हाथ अचानक हरकत में आया और अकबर के मुंह पर निशान छोड़ के अच्छे खासे लोग जमा हो गए थे। शीरी ज़बरदस्ती से उसे बाहर लाया और गाड़ी स्टार्ट करके निकल गए। ये तुमने क्या हरकत की है? उससे मोड़ काटते हुए सवाल के इसी काबिल था, बल्कि उससे भी बुरा सलूक के। प्लीज़ मुझसे सवाल मत करना। वो बाहर के नज़ारों में मगन हो गए। ऊपर से बज़ाहिर वो पुरसकून थी, पर अंदर सलसला आया हुआ था। रात पूरी जज्यात के साथ वो मनहूस वाक़या आंखों के सामने खड़ा हुआ था। आलिया फूफो से पीटते जा रही थी और अकबर अंकल खामोशी से तमाशा देख रहे थे। उनकी बहन शाजिया धक्के देकर निकाल रही थी। वो तमाम रात गेट के साथ बैठी रही थी कि शायद आलिया फूफो बाहर आए, अकबर अंकल उन्हें असल बात बता दे और वो उसे अंदर ले जाए। कितनी अहमक, मासूम और बेवकूफ़ थी। उन्होंने उन्होंनियों की तवक्का कर रही थी। अकबर जैसा सांप उसे डसने से बाज नहीं आया था। भला उसकी नज़रों में उन मुक़द्दस रिश्तों की क्या अहमियत थी? उसके नज़दीक सबा सिर्फ एक लड़की थी, जो आन होती लड़की, कल की कली की तरह, अछली सदफ़ की तरह मुक़द्दस। वो उसकी पाकीज़गी, हीरे जैसे किरदार को, शफाफ पेशानी को दागदार करना चाहता था। वो कितनी नादान थी कि उसकी नवाजिशों अनायतों का मतलब ही ना जान सकी। वो ज़ौम में रही कि अकबर अंकल उससे कितनी मोहब्बत करते हैं, कितना चाहते हैं, हर फरमाइश पूरी करते हैं। उसे अकबर अंकल की आंखों में छुपी हवस नज़र नहीं आई थी। उसे छूने के बहाने ढूंढना, मायनेखेज़ अंदाज में तारीफ़ करना, बात करते करते खुद से करीब कर लेना, ये सब हुए तो थी शैतानियत थी, मुक़द्दस रिश्तों की तौहीन थी। पर वो बहुत पछताई थी कि काश आलिया भुप्पो के साथ कराची ना आती। और सुबह सादिक को जब उसने अफरीदी का गेट बजाया तो उसके पाँव में जूते तक ना थे। न जाने वो किस तरह से शादी पर आमादा हो गया था। यकीनन उसका किरदार उसकी नज़र में मशकूक होगा, तभी तो उससे सलूक किया था। ऐन शादी के रोज़ वो गायब हो गया था और एक नज़र भी उस पर नहीं डाली थी और उसे मीलों दूर यहाँ छोड़ के आता। किस लिए? यकीनन उसे हमदा वगैरह को रब्ता करने से रोका होगा। शायद उसे समरा के साथ शादी का फैसला कर लिया होगा, इसलिए उसे यहाँ छोड़ के। तो सबा का जहन उसी तरह चल पड़ा। गरम गरम आंसू का चश्मा जैसे आंखों से उबल पड़ा था। उसे सिसकियाँ दबानी मुश्किल हो गई। उसकी आवाज़ बुलंद से बुलंद तर होती गई। रात के इस पहर अपने कमरे की तरफ से उसे कई कदमों की आवाज़ें आती सुनाई दी। दरवाज़ा खुला तो कीर और हीरा की हवास पाकता हरास से शक्लें नमूदार हुई। एकदम वो खामोश हो गई, जैसे चाबी वाले खिलौने को बटन दबाकर रोक दिया गया हो। तो सबा क्या हुआ? हीरा ने उसके पास बैठकर उसका आंसू से तर चेहरा ऊपर के हमदर्दी ने उल्टा ही असर दिखाया। वो हीरा से चिमट की, आंटी आंटी उनसे कहीं वो समरा से मत शादी करे, मैं मर जाऊँगी, खुदकुशी कर लूँगी, देख लीजिएगा आप। रोते हुए वो उसी एक बात की तकरार करी तो कीर हीरा का, और हीरा तो कीर का मुँह देख रहे थे। तुम्हें कैसे पता चला कि वो समरा से शादी कर रहा है? तो कीर ने रसान से पूछा। सबा चुप हो गई। उस सवाल का उसके पास कोई जवाब नहीं था। बेटा ऐसी बात तुमने सोच कैसे ली? बिल्कुल हाँ अहमक हो तुम। और हाँ, मैं तुम्हें बताना भूल गई कि आज ज़का का फ़ोन आया था। परसों हमदा की मंगनी है। लड़के के बारे में मैंने ज़्यादा नहीं पूछा, वैसे वो बहुत खुश था कि अच्छी जगह है, उसका रिश्ता हुआ है। हीरा ने नई ही बात बताई थी। उन दोनों के जाने के बाद वो फिर रो रही थी। हमदा की मंगनी हो रही थी और उसे किसी ने बताने की जहमत ही नहीं की थी। भला उसका क्या रिश्ता था, क्या ताल्लुक था जो उससे बताया जाता? उसका तकिया आंसुओं से तर होता जा रहा था। हम ना उस सफ़ में थे और ना उस सफ़ में। रास्ते में खड़े चुपचाप उन्हें तकते रहे और आंसू बहाते रहे। वापस आकर देखा तो फूलों का रंग जो कभी सुर्ख था, सर्द ही सर्द था, अपना पहलू टटोला तो जहाँ दिल था, कभी वहाँ अब दर्द ही दर्द है। आज भी एक आखिरी पेपर था। तो वो लौटी तो गेट पर से ही उसे गैर मामूली चहल पहल का एहसास हुआ। फ़रा और खरम उसे देखकर उछलते हुए बाहर आए। आपके मेहमान आए। मेरे मेहमान? उलझ गई। खरम का उसका हाथ पकड़कर ड्राइंग रूम में ले आया। उसे आंखों पर यकीन नहीं आया। संदा सैनी और निमरा और ये बोसा यकीनन जुनैर था उसके सामने मौजूद थे। वो भाग कर बेताब बच्चों की तरह संदा से जा लिपटी। मैंने ज़का की अच्छी तरह खबर ली है, उसने ऐसा ही करना था। तो ये शादी का रोक पालने की ज़रूरत क्या थी? मैंने भी खूब शर्मिंदा की। संदा शुरू हो गई। उनसे मिलकर वो तीनों उनकी तरफ मतवज्जा हुई। अमेजिंग भाई, तुम तो बहुत खूबसूरत हो गई हो। आफत कहना चाहिए, बल्कि क़यामत। निमरा ने सरगोशी की। जोनीर तुम कितने लंबे हो गए? उसे हैरत से ज़ाहिर कर ही दिया। और चाची जी आप भी तो बड़ी हो गई। जब वहाँ से आई थी तो फीडर हाथ में था। उसने मुबालगा की इंतहा कर दी। वो मुस्कुरा रही थी। एक बात बताऊँ चाचू, हमदा के साथ मेरी किस्मत भी फोड़ने वाले हैं। हमदा की शादी से एक हफ़्ते पहले उस ऐनी चुड़ैल के साथ मेरी मंगनी है। वो मुँह बसौड़ कर बोला। ऐनी को पतंगे लग गए। ये मैं ही हूँ जो तुम्हारे साथ मंगनी के लिए तैयार हो गई। और कोई होता तो घास भी न डालता। वो माँ की परवाह किए बगैर उससे लड़ने लगी। सबा बहुत खुश हुई थी और उन दोनों की मंगनी का सुनकर हमदा के ना आने से उसे दुख हुआ हो रहा था।
निम्रा ने बताया कि वो घर पर तुम्हारा इंतज़ार करी। उसके लबों पर ख़त ना लिखने और फ़ोन ना करने का शिकवा ही गया। आई स्वेयर चाचू ने हमें सख्ती से ख़त लिखने और फ़ोन करने से रोका था। बाकायदा वो खुद निगरानी करते तो फूफो को भी बताने से मना किया था। जुनीर सफाइयाँ दे रहा था। रात को शीरी भी आ गया। हाल कमरे में धमा चौकड़ी मची हुई थी। उन सब का निशाना सभा थी। मैंने तुम्हें जो मोहब्बत में कामयाबी के 10 गुण बताए थे वो जाकर ज़रूर आजमाना, तुम्हारा काम बन जाएगा। ये शीरी था। करो जी, मुझे भी बताए ना। सुनीर ने शीरी के हाथ पकड़ लिए। ठहरो, तुम्हें मैं बताती हूँ। पटने के 10 असूल। एनी ने जुनीर के बाल मुट्ठी में जकड़ लिए थे और वो खुलकर मुस्कुरा रही थी। वैसे चाचू तुम्हें लाहौर छोड़कर बहुत पछता रहे हैं। तुम्हारे फराक में आहें भरते थे, अलमिया गाने सुनते थे, कई रोज़ तक कपड़े ही नहीं बदलते। फरमाते थे कि नए कपड़े बदल कर जाऊँ कहाँ और बाल बनाऊँ किसके लिए। वो शख्स तो शहर में छोड़ आया, मैं बाहर जाऊँ किसके लिए। जुनीर की आंखें चमक रही थी। सच्ची अंकल की हालत बहुत ख़राब है। निम्रा ने भी हिस्सा लिया। हूँ ख़राब है, आहें भर रहे थे, मुझे लेने क्यों नहीं आए। अगर इतना अफलातूनी इश्क है मुझसे। वो तड़क गई। मैं वो बोझ हूँ उनके लिए, एक मुफ्त का अजाब हूँ जो ज़बरदस्ती उनके गले में डाला गया था। सबा को पुरानी बातें याद आ कि इतना हसीन पहुँच और अजाब कौन काफिर है जो उसे गले में डालने से इनकार करेगा। क्यों यार जुनेर, मैं सच कह रही हूँ ना। शीरी ने जुनेर के हाथ पर हाथ मारा। सबा छेम गई। हम सब आपको लेने आए हैं चाचू, उसके लिए नहीं आए। शायद आपका सामना करने की हिम्मत नहीं है, शर्मिंदा है। जुनीर ने मासूम सी शक्ल बनाकर बताया। शर्मिंदा? और तुम्हारे चाचू? नामुमकिन, उन्हें तो सिर्फ दूसरों को शर्मिंदा करना आता है। वो उस पर उलट पड़ी। चाहने के बावजूद वो आंटी समरा के बारे में ना पूछ सकी। दिल में चोट था, शर्मिंदगी से थी। हमदा बुरी मोहब्बत से मिली, खूब शोर मचाया, उसे चक्कर दिए। तुम्हारे लिए मेरे पास सरप्राइज़ है। वो उसे खींचती हुई कि उसे कमरे मिलेगी। आलिया भुप्पो से देखकर खड़ी हो गई थी। उसके ज़पत के तमाम बंधन टूट गए थे। बस इतना याद रहा कि सामने आलिया भुप्पो ने सबा को लिपटा लिया था। उसे तमाम आंसू उनके सीने से लग कर बहा डाले। भुप्पो, आपने मेरी बात सुनने बगैर फर्द जुर्म आयद कर दी, मेरा कसूर भी नहीं पूछा। वह सर उठाकर बोली, मेरी जान, मैंने उनकी सज़ा ही भुगत ली है, पर अकबर तो तमाम उम्र भुगतेगा। आलिया भुप्पो ने नफ़रत से कहा तो वो उनका चेहरा हैरत से तकने लगे। हाँ सबा जानी, वो फरेबी मक्कार घटिया शख्स जेल में है। दूसरी बीवी के कत्ल के इल्ज़ाम है। मुझे उसने कराची के से जाने के बाद तलाक दे दी थी। इतने बर्स तुम्हारा सामने करने की हिम्मत नहीं कर सके। मुझे माफ़ कर दो, अपनी भुप्पो को माफ़ कर दो। मैंने खुद को पल पल सजा दी है। आलिया भुप्पो ने उसके आगे हाथ जोड़ दिए थे। वो तड़प गई। भुप्पो, ऐसा मत करें मेरी प्यारी भुप्पो। वो दीवाना वार उनके हाथ चूम रही थी। आलिया की ज़ुबानी ही उसे इल्म हुआ कि उनके साथ एक उनका प्यारा सा बेटा आशिर भी आया है। सबा ने सुर्ख फूले फूले गालों वाले आशिर को साख्ता प्यार किया। ऐ मास्टर, मैं तुम्हारी आपी हूँ। वो उसकी मोटी मोटी आंखों में झांक रही थी। 3.5 साल आशिर खिल खिल कर हंस रहा। वो उसे गदगदियाँ कर रही थी। आलिया उसे खुश देखकर बहुत मसरूर थी। वो पिंडी वाले घर में ही थी। वक़्त गुजारी के लिए उन्होंने जॉब में भी कर ली थी। आशिर को उन्होंने किंडरगार्टन स्कूल में दाखिल करवा दिया। अकबर के जाने के बाद उनकी ज़िंदगी में सहल गई थी, क्योंकि वो आहिस्ता आहिस्ता ही उसके घटियापन से वाकिफ़ हुई थी। अकबर की भी ज़ुबानी होने इल्म हुआ तो उसने सबा पर झूठा इल्ज़ाम लगाया। तभी उन्हें अकबर से नफरत हो गई थी। आहिस्ता आहिस्ता वो भी आलत से बेजार होता जा रहा था। तभी तो उन्हें अकबर की दूसरी शादी पर हैरत नहीं हुई ना अफसोस। अकबर को आशिर की बिल्कुल परवाह नहीं थी, पर आले के लिए आशिर सहारा था, उम्मीद की रोशनी थी। आज कई साल बाद वह सबा का सामना करने के काबिल हुई थी। उसने खुले दिल से उन्हें खुश आमदीद कहा था। संदस वगैरह को भी इल्म आलिया से मिलकर खुशी हुई थी। अभी तक सबा को अफरीदी नज़र नहीं आया था। उसने भी किसी से नहीं पूछा। हमदा ने खुद ही बताया कि वो एक अहम केस पर काम कर रहा है। कई रातें घर नहीं आता। रात को वो आलिया और आशिर के साथ सोई। एक तरफ आशिर, दरमियान में आलिया और दूसरी साइड पर वो थी। उसे अरसे बाद इतने से पुरसकून और गहरी नींद आई थी। आलिया उससे चिमटे उनके गर्दन में बाहें डाले वो बेफिक्री से की नींद से मज़े लूट रही थी। दूसरे दिन आलिया जाने के लिए तैयार थी। उसने रोका, सब ने मिन्नतें की, पर वो दोबारा आने का कहकर चली गई। सबा की शादी जिन हालात में हुई थी संदत से उन्होंने बता दिया था। तो उन्हें सुनकर खुशी हुई थी कि अच्छा बाशऊर महज़ब मर्द है जिस उसका रिश्ता जुड़ा है। अब सुनाओ अपनी मंगनी की तफसील। रात को फारिग होते ही सबा हमदा को घेर कर बैठ गई थी। अजमल ने मुझे चाचू की दोस्त की शादी में देखा था। उसके बाद उसने प्रपोजल भिजवाया। चाचू ने हाँ कर दी। मैंने बहुत शोर मचाना चाहा, पर तुम्हारी गैर मौजूदगी के बायस हार मार बैठी। और जुनीर से पूछ लो, मैं कितना रोई थी कि मैं सबा के बगैर मंगनी नहीं करूँगी, पर चाचू ने एक नहीं सुनी। अजमल ने खुद मुझे अंगूठी पहनाई थी। आखिर में हमदा का चेहरा सुर्ख हो गया। मेरी गैर मौजूदगी में कितने इनकलाब आ गए हैं। हमदा सबा को शर्माना आ गया। सबा ने उसे छेड़ा, तुम भी लाहौर जाकर कितनी बदल गई हो। मेरा मतलब बहुत खूबसूरत हो गई। लगता है वहाँ का पानी तुम्हें कुछ ज़्यादा ही रास आ गया। वह
ستائش نے کہا اسے صحیح دیکھ رہی تھی۔ صبا بلش ہو کہ ادھر کے کیا حال ہے؟ اس کا لہجہ قدرے لڑکھڑایا۔ کدھر کے حال بھائی؟ ہمتا نے انجان بننے کی دکاری کی۔ تمہارے سر کے۔ صبا نے تکیہ اٹھا کر اسے دے مارا اور کھلکھلائی، پھر ایک دم سنجیدہ ہوگی۔ سمرا آنٹی کے ڈسچارج ہونے کے بعد وہ بدل گئے، خود کو کام میں بے انتہا مصروف کر لیا۔ میں اکثر انہیں راتوں کو بے قراری سے ٹہلتے دیکھتی ہوں صبا، میں نے انہیں چپ دیکھتی ہوں تو میرا دل کٹ جاتا ہے۔ میں 6 سال کی تھی جب مامی ڈیڈی کی ڈیتھ ہو گئی۔ میں انہیں اسکول جاتے ہوئے بہت تنگ کرتی تھی۔ سنی تو ہر وقت روتا ہی رہتا تھا۔ چاچو نے اپنے ہاتھوں سے میری پونیاں بناتے، ہمارے لنچ باکس تیار کرتے، رات کو تھکے ہارے آتے تو ہم انہیں کہانی سنانے کے لیے گھیر لیتے۔ ہم تینوں ذرا اسے کام کے لیے انہیں دیکھتے تھے۔ انہوں نے ہمارا ساتھ بہت محنت کی، اپنی عمر کا بہترین حصہ ہمارے لیے ضائع کر دیا، یہاں تک کہ اپنی محبت کو ہمارے اوپر قربان کر دیا۔ سمرا آنٹی نے کہا تھا کہ یہ بچے تم ان کی نانو کو دے دو تو میں تم سے شادی کے لیے تیار ہوں، پر چاچو نہیں مانے۔ اب جب ہم بڑے ہو گئے تو انہیں یوں دیکھ کر دکھ ہوتا ہے۔ وہ شاید تمہاری کم عمری سے خائف ہیں، اس لیے تمہیں نظر انداز کرتے ہیں۔ اس کا اپنا تجربہ تھا۔ جی نہیں، یہ سب غلط ہے۔ وہ اب تک اپنے منگیتر کو نہیں بھول سکے۔ میرا خیال ہے کہ انہیں اس سے شادی کر لینی چاہیے۔ انہیں بہت دکھ ہوا تھا نا کہ وہ سیڑھیوں سے گری ہے۔ میں نے انہیں گرایا ہے، تمہارے سامنے کی بات ہے۔ انہوں نے مجھے ایسے مارا تھا جیسے ایک بار جرم کروانے کے لیے عادی مجرموں کو مارتے ہیں۔ پھر وہ مجھے ہاسٹل چھوڑ آئے تھے تاکہ میرا دماغ ٹھکانے آ جائے۔ ان 3.5 4 سالوں میں میرا دماغ ٹھکانے آیا ہوا ہے یا نہیں، پر ان کا دماغ میں ضرور ٹھکانے لگاؤں گی۔ صبا کے تیور بڑے جارحانہ تھے۔ انہیں اپنی بات مکمل کر کے وہ باہر نکل آئی تھی۔ سندس آنٹی جاگ رہی تھی۔ تم سوئی ہوئی ابھی تک؟ انہوں نے حیرانی سے دیوار گیڑ گھڑی کی طرف دیکھا۔ بس جا رہی ہوں، وہ پلٹی۔ سنو، اپنے کمرے میں جا کر سو، حمدہ ویسے بھی رخصت ہونے والی ہے۔ سندس نے اسے چھیڑا، وہ چہک گئی۔ 4 سال بعد اس نے دوبارہ کمرے میں قدم رکھا جو ذکار العلب افریدی جیسے بے حس شخص کی ملکیت تھی۔ نیند تو اسے نہیں آ رہی تھی، وہ کمرے کے چکر کاٹتی لگی۔ اپنی آنکھ میں اور کسی کا سپنا کیسا لگتا ہے؟ بند کمرے میں لیٹ کے چھت کو تکنا کیسا لگتا ہے؟ میں ان میں منظر بن کے اتروں تو محسوس کروں۔ ٹھنڈے فرش پہ چلتے پاؤں رکھنا کیسا لگتا ہے؟ اس کو کچھ لمحے عرصے پہلے پڑھا گیا ایک کتاب یاد آ گیا۔ ٹھنڈے فرش پر چلتے پاؤں، ایسے اپنی قسمت کہاں؟ وہ بڑبڑائی اور مزے سے جہازی سائز ٹیبل بیڈ پر ڈھیر ہو گئی۔ رات کے اس پہر خود بخود اس کی آنکھ کھلی تھی۔ نیند کا خمار کم ہوا تو اس نے دیکھا کہ کمرے میں تیز روشنی ہو رہی تھی۔ وہ یقیناً افریدی تک تھا، صوفے پر بیٹھا شوز اتار رہا تھا۔ وہ بند پلکوں کی جھڑی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جوتے اتارنے کے بعد اس نے بیلٹ کھینچ کر نکالی، یونیفارم کی شرٹ کے بٹن کھولتا وہ واش روم میں چلا گیا۔ صبا نے ذرا اونچا ہو کے ٹائم دیکھا، 1:30 بج رہے تھے۔ بیچارے پولیس والے، اس نے دل میں افریدی پر طنز کیا اور یونیفارم بدل کر عام کپڑوں میں ملبوس باہر نکلا۔ ادھر ادھر دیکھنے کے بعد اس کی نگاہ سوئی ہوئی صبا پر ٹک گئی۔ وہ متوازن قدموں سے چلتا ہوا بستر تک آیا، بیڈ گراؤنڈ سے تکیہ لگا کر وہ بیٹھ گیا تو صبا نے نامحسوس انداز میں کروٹ لی تو وہ دونوں ہاتھ سر کے پیچھے رکھ کر چھت کو گھور رہا تھا۔ پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر لائٹ بند کی اور نائٹ بلب جلایا۔ صبا کی طرف سے کروٹ لی اور آنکھیں بند کر لی۔ اس کا دل چاہا وہ دھاڑے مار مار کر کروٹ بدلے لیٹے اس پتھر کو ہلائے جلائے کہ اس میں کوئی حس ہے بھی یا نہیں، اس کے دل کی دھڑکن محسوس کرے۔ صبا نے اسے جلانے کے لیے پرانی حرکتیں شروع کر دی تھی۔ آج چھٹی کا دن تھا، افریدی دیر تک سوتا تھا، کبھی کوئی بھی اسے ڈسٹرب نہیں کرتا تھا۔ اس نے ملازموں کو بھی سختی سے ہدایت کر رکھی تھی کہ چھٹی کے دن جب تک وہ کمرے سے باہر نہ نکلے کوئی ادھر کا رخ نہ کرے۔ برسوں سے یہی اور تھا، پر آج یہ معمول تبدیلی ہو گئی تھی۔ صبا، اینی اور نمرا، زنیر اور حمدہ سب عین اس کے کمرے کے نیچے لان میں زور و شور سے کرکٹ کھیل رہے تھے۔ سب سے زیادہ شور صبا ہی کر رہی تھی، وہ کھیل کم رہی تھی، شور و گل زیادہ کرتی۔ چھت پھاڑ آوازیں افریدی کے کانوں میں جیسے سوراخ کرنے لگی تھی۔ اس نے تکیہ کانوں پر رکھا پر فائدہ نہیں ہوا، وہی حال تھا۔ وہ کھولتا ہوا اٹھا اور کھڑکی سے جھانکا۔ صبا بیٹ پکڑے کھڑی تھی۔ سنی باؤلنگ کر رہا تھا، نمرا امپائرنگ کر رہی تھی اور باقی سب فیلڈنگ پر تھے۔ وہ بولتا ہوا ان کے سروں پر پہنچ گیا۔ سنی اور صبا کے سوا سب رفو چکر ہو گئے تھے۔ سنی کو بھاگنے کا موقع ہی نہیں ملا، جبکہ صبا کو پتہ ہی نہیں تھا۔ پیچھے افریدی آتش فشاں کے روپ میں کھڑا تھا۔ وہ چاچو، سنی نے دبی آواز میں بتانا چاہا، پر صبا نے اہمیت ہی نہیں دی۔ کیا چیز؟ میں تمہارے چاچو محترم سے نہیں ڈرتی، ان سے بلکہ ڈرنا تو نہیں انہیں چاہیے، آخر کو ہم تقریب کار ہیں۔ اور دونوں ہاتھوں سے بیٹ ٹکا کر اس نے قمیض کا گلا فخر سے اونچا کیا اور اس انداز سے لہرائی۔ پیچھے سے افریدی خونخوار نگاہوں سے ہی دیکھ رہا تھا۔ سنی بھاگ گیا۔ پتہ ہے آج چھٹی ہے اور میں دیر تک سوتا ہوں، پھر یہ شور کیوں ہو رہا ہے؟ وہ سخت لہجے میں بولا۔ آپ کو پتہ ہے آج چھٹی اور میں کھیلتی ہوں، پھر یہ غصہ کیوں ہو رہا ہے؟ صبا اس کے اسٹائل میں بولی اور بلہ پھینک دیا۔ وہ پیر پٹک کر اندر چلا گیا اور اوپر کھڑکی سے دیکھتی نمرا، اینی اور حمدہ افریدی کا شکست خور وہ انداز دیکھ کر ہنس پڑی۔
ہار مان لینا اس کا مزاج نہیں تھا۔ آج پھر نہ جانے کیوں وہ خاموش ہو کر منظر سے ہٹ گیا تھا۔ صبا بھی فاتحانہ انداز میں مسکرا رہی تھی۔ جیو میرے شیر، حمدہ نے اوپر سے آہی داد دی تھی۔ آفریدی بہت اہم کیس پر کام کر رہا تھا۔ یکسوئی سے جائزہ لینے کے لیے وہ شاہ عالم کی فائل گھر پر ہی لے آیا تھا۔ شاہ عالم بہت خطرناک دہشت گرد تھا۔ کئی ماہ کی مسلسل محنت کے بعد آفریدی نے اسے گرفتار کر لیا تھا۔ وہ آج کل پولیس کی تحویل میں تھا اور ہرگز زبان کھولنے پر آمادہ نہیں تھا۔ اب آفریدی اس کیس کا انچارج تھا۔ شاہ عالم کے تمام کوائف، ماں باپ، بہن بھائیوں کی تفصیل، پرانی رہائش گاہ، ایڈریس، اس کے جرائم کی تفصیل، ٹھکانوں اور دوستوں کے بارے میں جاننے کے لیے وہ یہ فائل گھر لایا تھا۔ کھانے کے بعد وہ بیڈ روم میں گیا تھا اور آرام سے فائل کا مطالعہ کرنے لگا تھا۔ ساتھ ساتھ وہ پین سے ضروری نکات بھی نوٹ کر رہا تھا۔ گھر کی تمام لائٹس گل ہو گئی تھی۔ صبا کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے ہاتھ میں لیٹر ہیڈ، پین، سیاہی کی بوتل اور ایک میگزین اٹھایا ہوا تھا۔ تمام چیزیں بیڈ پر رکھنے کے بعد اس نے تکیہ اٹھا کر نیچے رکھا اور مزے سے بیٹھ کر پین میں سیاہی بھری، لیٹر پیڈ گود میں رکھا اور میگزین کھول کر ٹانگوں پہ ٹانگیں پھیلائیں اور آفریدی کو ٹانگیں پھیلا لیا۔ آفریدی نے بیٹھنے کا یہ سائل ذرا نہیں پایا۔ ایک ثانیے کے لیے صبا نے دوبارہ پین میں سیاہی بھری، پھر سیدھی ہو کر اس نے دو تین بار پین جھٹکا۔ آفریدی کے سامنے کھلی فائل کا منہ سیاہی کے نقش نگار سے رنگین ہوگا۔ وہ ایک دم غصے میں آ گیا کہ بدتمیزی ہے یہ، پتہ ہے کتنے امپورٹنٹ کیس کی فائل ہے یہ۔ اسے صبا کی پین والی گلائی بے دردی سے مروڑی اور درد سے وہ دوہری ہو گئی۔ صبا مارشل آرٹ کی جوہر دکھانا چاہے جو آفریدی کے سامنے نہیں چل سکے۔ وہ اترا، اب کرو مقابلہ، ہمت ہے تو۔ اس نے صبا کو اکسایا۔ میں کمزور نہیں ہوں۔ شدید کیس و غضب میں کھڑی وہ اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اس نے بڑی تیزی سے داؤ آزمایا۔ آفریدی پہلے ہی ہوشیار تھا۔ اس کا وار اسی پر الٹا ہو گیا۔ آفریدی نے صبا کے دونوں ہاتھ پشت پر کر کے پکڑ لیے اور ایک دوسرے میں پھنسائے۔ بے اختیار اس کے منہ سے ہائے نکلی۔ اس کی پشت آفریدی کے چوڑے سینے سے ٹکرا رہی تھی۔ صبا کو اپنے یلو بیلٹ، گرین بیلٹ اور بلیک بیلٹ آفریدی جیسے تجربے کار لڑائی تھراٹی مارشل آرٹس کے گواؤد پر سے بخوبی واقف کے سامنے پانی بھرتے نظر آ رہے تھے۔ مجھ سے مقابلہ کرنے چلی ہو چڑیا، جتنی ہو کم از کم اتنے اپنی طاقت اور توانائی تو چیک کر لیتی۔ آفریدی نے اس کے بازو چھوڑتے ہوئے کچھ جتایا۔ وہ بے پناہ ضبط کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ پکڑنا، اس نے حس بھرتی سے اس کا وار خالی کیا تھا۔ اس سے صبا کے جوہر ہل کے رہ گئے۔ آفریدی نے تعصب سے فائل کو دیکھا اور چھینٹے کپ کے خشک ہو چکے تھے۔ اس نے اگلا صفحہ کھولا اور مہور ہو گیا۔ صبا نے بے آواز رونا شروع کر دیا۔ بہت دیر کے بعد آفریدی اٹھا اور فائل اپنی کیبنٹ میں رکھی۔ ریسٹراچ اتار کر اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھی اور جیب سے والیٹ بھی نکالا۔ واپس بیٹھے ہوئے اس کی نظر سوئی ہوئی سفر پر پڑی۔ گالوں پر آنسو کی لکیریں بہت نمایاں تھیں۔ ایک آدھ آنسو ان پلکوں میں بھی ابھی تک اٹکا تھا۔ یقیناً وہ روتے روتے ہوئی تھی۔ صبا بی بی، میرے لیے کڑا امتحان نہ بنو۔ آفریدی نظریں چرا رہی۔ حمدہ کی شادی کی ڈیٹ فکس کر دی گئی تھی۔ اس سے پہلے زونی اور اینی کی منگنی کا فنکشن تھا۔ اینی نے منگنی کے پر پہننے والا جوڑا کئی بوتیکس کی خاک چھاننے کے بعد پسند کیا تھا۔ یہ حال انگوٹھی کا ہوا تھا۔ اسے زنیر کی پسند کردہ انگوٹھیاں ایویں سی لگ رہی تھیں چونکہ ایک ہفتے بعد حمدہ کی شادی تھی، اس لیے مہمان پہنچنا شروع ہو گئے تھے۔ بیرون شہر سے آنے والے مہمانوں کے لیے اوپر والے گیسٹ روم سیٹ کروا دیے گئے تھے۔ صبا نے خاصے کام اپنے ذمہ لے لیے تھے۔ وہ دو فنکشن، وہ بھی ایک ساتھ، نمرہ، اینی سمیت حمدہ، اور وہ بھی خاصی پرجوش تھی۔ وہ منگنی پر پہننے والے کپڑے فائنل کر رہی تھی۔ سندس آنٹی نے اس کی 2-3 جوڑے بنوائے تھے۔ شادی کے جوڑوں کے علاوہ وہ نمرہ اور حمدہ سے انہی کے بارے میں مشورہ کر رہی تھی۔ میں چوڑی دار پاجامہ کے ساتھ سلور قصہ پہنوں گی بس، اس نے فیصلہ دے دیا، اور وہ دونوں بھی ابھی بیچ میں ہی پھنسی ہوئی تھی۔ وہ انہیں چھوڑ کر آ گئی۔ اس کا خیال تھا کہ آفریدی سو چکا ہوگا، خلاف توقع جاگ رہا تھا۔ وہ لیٹنے جا رہی تھی کہ آفریدی کی آواز اسے چونکا دیا۔ صبا سنو، جیسے وہ اسے کوئی اہم بات بتانا چاہتا ہو۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ شادی پر پہننے کے لیے کپڑے ہیں کہ نہیں؟ وہ بے اختیار گہری سانس لے کر رہ گئی۔ چلو، اسے یہ خیال تو آیا۔ جی ہیں، آنٹی نے بنوا کر دیے تھے۔ وہ ہاتھوں کی لکیروں پر کچھ تلاش کرنے لگی تھی۔ جاؤ، شاباش، میرا والیٹ لے کر آؤ، ڈریسنگ روم میں ہی رہ گیا، اس نے نرم لہجے میں حکم دیا۔ تعمیل لازمی تھی۔ صبا نے اس کے ہاتھوں میں پرس دیا۔ یہ لو، کچھ پیسے ہیں، اپنے پسند کے کچھ کپڑے اور دوسری چیزیں لے لینا۔ وہ ہرے کئی نوٹ اس کی طرف بڑھا رہا تھا۔ میرے پاس سب چیزیں ہیں، کپڑے، جوتے، جویلری، سب کچھ ہے۔ صبا نے ہاتھ آگے نہیں بڑھائے۔ پھر بھی رکھ لو نا، وہ اصرار کر رہا تھا۔ اس سے نفی میں سر ہلا۔ میں کہتا ہوں رکھ لو، یہ میرا حکم
हुक्म, सख्त लहजे में बोला। वो अपना टस से मसना और अफरीदी को उसकी हट धर्मी बहुत ताव आया। वो नोट कर रहा था जब से वो लाहौर से आई थी, अब बदल गई थी। नर्म खुद सबा जाने कहाँ रह गई थी। वो इंतहाई बदतमीज़, ज़िद्दी और खुद सर हो गई थी। पहले उसकी आंखों में एहतराम होता था, पर अब उसकी आंखों से अजीब सी जिद छिड़कती थी। ज़ाहरी होलिये समेत वो अंदर से भी बदल गई थी, सरकश हो गई थी, खातिर ही न लाती थी। हम तुम जिए जा रहे हैं, जीवन गुजर ही रहा है, मगर एक जुनून दिन ब दिन बेवजह जाने क्यों बढ़े जा रहा है। पास है नहीं है क्या, साथ है नहीं है क्या, अजनबी रहेंगे क्या, जी के आलम बढ़ रहे हैं, आंखें सिलकते लगी हैं। हम और तुम रात और दिन के रास्ते भी जुदा किए जा रहे हैं। हम तुम जिए जा रहे हैं। ऐ सबा की बच्ची, उठो, नीचे मंगनी की रस्म हो रही और तुम यहाँ ट्रेजेडी सॉन्ग सुन रही हो। वो सब बुला रहे हैं, तुम्हें बुला रहे हैं। हमदा ने जैसे उसके कानों में सूर फूंका। हमदा से उसकी भीगी पलकें छुपी ना रही थी, पर उसने तो इस्तफसार न किया था। सबा ने मुँह धोया, बाल ठीक किए और आ गई। अफरीदी ने ऐनी की अंगूठी पहनाई और संदस आंटी ने जुनैर को ज़बरदस्ती हंगामा मचा हुआ था। वो कदरे अलग थलग से बैठी थी। आज हमदा भी रुखसत हो रही थी। सबा को अजीज़ दोस्त के बिछड़ने का गम था। उसे छुप कर गई। कई बार हो चुकी थी। हमदा तैयार होकर एनी और संदस के साथ होटल चली गई थी। सन इमरान वो जल्दी तैयार हो रही थी। वो बाहर आई तो इल्म हुआ कि उन्हें अफरीदी लेकर जा रहा है। प्लीज़ हरी, मेहमान इंतज़ार करे होंगे। वो दरवाज़ा खोल कर अंदर आ गए। सबा हाथों में कचरे बांध रही थी, धागे को ठीक तरह से करा ही नहीं लग रही थी। निम्रा, प्लीज़ ये कचरे बांध दो। वह घूमी, पर निम्रा कब की बाहर जा चुकी थी। अलबत्ता अफरीदी खड़ा था। वो हनूस हाथ फैलाए हुए थी। वो आगे बढ़ाया, बड़ी महारत से धागे को गिरा लगाने लगा। हार्ड स्टोन के आहनी हाथ उसकी कलाई से छू रहे थे। वो उसकी बलबूत से उठती सहरंगेज़ महक उसे हजार में लेकर बेबस करने वाली थी। ज़रा से लम्स ने क़यामत जगा दी थी। ऊंचे नाकबले तस्कीर पहाड़ का सर गजरा बांधते हुए झुका हुआ था, क्योंकि वो बमुश्किल उसके कंधे तक आती थी। वह अफरीदी ने यूं ही उसे देखा, बेइरादा ही वो ख़ास एहतमाम से तैयार हुई थी। प्यासी रंग के कमीज, शलवार और कई गज़ लंबे दुपट्टे में वो बड़ी भरपूर और मुकम्मल दोशीज़ा लग रही थी। शर्ट पर चकमक करता काम उसके चेहरे का सुनहरा रूप दे रहा था। दोनों कलाइयाँ चूड़ियों से भरी और हाथ मेहंदी के नक्शो निगार से सजे हुए थे। कमर तक ब्राउन बालों को उसने खुला छोड़ा हुआ था। हल्का मेकअप किया हुआ था। गुज़िश्ता तमाम दिनों से वो मुख्तलिफ और दिलकश लग रही थी। उसके पीछे ही वो गाड़ी तक आई। अफरीदी गाड़ी स्टार्ट कर रहा था। वो निम्रा अभी जाएगी, उसने उसे रोकना चाहा। वो कब की जा चुकी। अफरीदी ने उसे बताया किसके साथ। सवाल उसके मुँह से फिसला। जुनैर के साथ। अभी उसका फ़ोन आया था कि मैं आ चुकी हूँ। उसे यूँ लगा जैसे वो खफीफ सा हंस के उसकी अक्ल पर मातम कर रहा था। सबा सामने देखने लगी, जानने बगैर कि किसी की नज़र बार भटक रही है। वक़्त रुखसत वो और अहमद लपट कर इतना रोए कि उन्हें चुप कराना मुश्किल हो गया। सनी भी रो रहे थे। इतने बरसों का साथ जो आज ख़त्म हो रहा था। अफरीदी ने हमदा को बड़ी मुश्किल से चुप कराया। उसे लिपटी बिलक कर रो रही थी। उसे चाचू का भी ख्याल था। सबा की हमाकतों पर उसे आज रोना आ रहा था। सनी और जुनैर की आज उसे ख़ास फ़िक्र हो रही नहीं थी। दोनों की सबा से खूब बनती थी। वो अभी उन्हें सगे भाइयों की तरह चाहती थी। सगे भाइयों की तरह चाहती थी। बस अफरीदी वो उसके दरमियान जाने कौन सी जंग थी, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुई थी। सबा, प्लीज़ चाचू का ख्याल रखना। वो पहले से भी ज़्यादा संजीदा हो गया। काम का बेइंतहा बोझ अपने ऊपर ले डाली है। घर आते ही अपने कमरे में बंद हो जाते हैं। तुम इन्हें कंपनी देना, उन्हें तन्हाई और अकेलेपन के खोल से बाहर निकालने की कोशिश करना और अपने दिल से वो समरा आंटी वाली भांस निकाल दो। थोड़ी मैच्योर बनो प्लीज़। उसकी मिन्नतें दरख्वास्तें गाड़ी में बैठने तक जारी रही थी। वो बस सर हिलाती रही। उसे हमदा की खुद गर्जी पर दुख हो रहा था। चाचू का कितना ख्याल था और उसका बिल्कुल भी नहीं। हमदा और दीगर मेहमानों के जाने के बाद वो सब भी घर लौट आए थे। संदस आंटी हमदा के साथ गई थी। आते ही वो तीनों पैर पसार कर कारपेट पर लेट गए थे। थक्के से जोड़ दुख रहा था। जुनैर ने सबा से चाय बनाने की फरमाइश की। खुद उसका दिल चाह रहा था। आनी और निम्रा भी चाय पीना चाहती थी। सबा किचन में चली आई। उससे पहले ही अफरीदी चाय की कतेली में पानी डाल रहा था। हटे, मैं खुद बनाती हूँ। उससे कतेली ले ली। वह किचन में पड़ी कुर्सियों में से एक कुर्सी पर बैठ गया और आंखें बंद करके हाथ सर के नीचे रख लिए। वो चाय का दम देकर पलटी। अफरीदी का जैसा लेने का अच्छा मौका था। वो करना आम तौर पर वो उसे नज़र उठाकर नहीं देखती थी। शायद वो और भी सख्त हो जाए। सफ़ेद ग्लव लगे कुर्ते, शलवार में कश्मीरी काले शाल कंधों पर डाले, वो और भी ज़्यादा पारों पर नाकाबिले रसाई लग रहा था, किसी पहाड़ की तरह बुलंद। उसके सर के बालों में कनपटियों पर कहीं कहीं से मामूली से सफ़ेदी झांक कर रही थी। कुर्ते की आस्तीनें उसने फोल्ड की हुई थी। बाजुओं के बालों में से कहीं
سے بھی کہیں کہیں سفید بال نظر آئے تھے۔ مجموعی طور پر وہ پہلے سے زیادہ شاندار، صحت مند اور باوقار ہو گیا تھا، اور ایسے ہی تو اس پر نہیں مر مٹی تھی۔ اس کی اولین چاہت پہاڑوں کی وادی میں قدم رکھتے ہی پہلا خواب، پہلی منزل، پہلا پڑاؤ تھا، اور راہ میں آیا ہوا پہلا بھاری پتھر بھی، جو اس پر سے کئی بار ٹکرا کر اس کے نازک جسمے زخمی ہوئے تھے، وہ اسے اپنے پہنچ سے بہت دور لگتا تھا، کسی دیوتا کی طرح، کسی چٹان کی طرح مضبوط، سخت اور اپنی جگہ کے استاد۔ اسے کبھی کبھی سمرا پر حیرت ہوتی تھی، اس نے کیوں ہمدار زنیر اور سنی کو درمیان میں لا کر منگنی توڑ دی۔ اس جیسے شخص کے لیے تو بڑی سے بڑی سلطنت قربان کی جا سکتی، جیسے اس نے خود پر اپنے دل جیسی قیمتی سلطنت مجھ سے بغیر اجازت سب سے اور بلند جگہ دے دی تھی۔ وہ اس اصرار بھرے شخص میں اتنی کھو گئی تھی کہ تیلی سے گرم چائے انڈیلتے ہوئے بائیں ہاتھ پر گرا بیٹھی۔ تکلیف کی شدت سے اس کے منہ سے اونچی آواز بھی نہ نکل سکی۔ کیا ہوا ہے؟ وہ چونکا اور آنکھیں کھول کر سیدھا ہو بیٹھا، اور وہ ہاتھ پکڑ کے سسک رہی تھی۔ وہ تیر کی تیزی سے اس کے پاس آیا، گری ہوئی چائے اور جھلسے ہوئے ہاتھ نے تمام قصہ بتا دیا، اور وہ دوام والی کیبنٹ پر برنور نکال لایا۔ گرم گرم ابلتی چائے سے صبا کا ہاتھ اچھا خاصا جل گیا تھا، اوپری جلد کا چھلکا اتر گیا تھا، نیچے سے گلابی سے چھانک رہی تھی۔ اس نے بڑی نرمی سے متاثر حصے پر برنور لگانا شروع کیا، دوستانہ گرفت میں صبا کا نرم و نازک ہاتھ دبا ہوا تھا۔ حیرت انگیز طور پر اس کے آنسو تھمکے تھے، یہاں سے وہاں ہر طرف ایک فرد بخش احساس تھا۔ کیا اب بھی چلن ہو رہی؟ اسے پوچھا تھا۔ صبا کا سر نفی ملا۔ تمہارا دھیان کہاں جانے کہاں ہوتا ہے، بڑے بڑے نقصان کر لیتی ہو، اپنے بھی اور دوسروں کے بھی۔ وہ آہستگی سے بولا، میں صرف اپنے نقصان ہی بے دھیانی میں کرتی ہوں، ورنہ نہ چاہے آپ کے اوپر بھی گر سکتی تھی۔ صبا کو اس جھوٹے الزام سے دکھ سا ہوا، بولے بغیر نہ رہ سکے، ہاں اس میں کیا شک ہے؟ ویسے بائی دا وے صبا بی بی، آپ مجھے مارنے کے لیے کون سا طریقہ آزمائیں گی؟ صابن والے سے تو آگاہ ہوں، باقیوں کے بارے میں لا علم ہوں۔ افریدی نے دھیمے سے مسکراتے ہوئے کندھے اچکائے۔ سمرا والا واقعہ پوری آب و تاب سے اجاگر ہو گیا۔ تقریباً وہ 2 ماہ ہاسٹل میں رہی تھی، پر شکر تھا کہ مکمل طور پر صحت یاب ہو چکی تھی۔ اسے علم ہی نہیں تھا کہ سیڑھیاں پر صابن لگا تھا۔ پہلی سیڑھی پر قدم رکھتے ہی اس کا پاؤں لڑکھڑایا تھا، کسی اور چیز کی طرف اس کا دھیان گیا ہی نہیں تھا۔ صبا ایک ثانیے کے لیے سن سی ہو گئی تھی، شاید وہ اسے جی بھر کر شرمندہ کرنا چاہتا تھا، تبھی تو وہ قصہ چھیڑا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں کوئی پیشہ ور قاتل نہیں ہوں جو آپ کیسے کہہ رہے ہیں۔ اس کے معصوم سے دل کو افریدی کی بے اعتباری سے شدید ٹھیس پہنچی تھی۔ تم پیشہ ور قاتل، عادی مجرم اور تربیت یافتہ دہشت گرد سے بھی زیادہ خطرناک ہو؟ یعنی میں مجرموں، قاتلوں اور دہشت گردوں سے بھی زیادہ خطرناک ہوں؟ صبا کی آنکھوں میں شدید اذیت کے آثار رقصان تھے۔ ہاں، افریدی نے سر ہلایا۔ وہ چائے کی ٹرے لیے بنا نکل گئی تھی۔ بہت دکھ ہو رہا تھا، یعنی وہ اسے ایسے ہی کئی معاشرے کے بڑے کرداروں سے بھی گئی گزری ہے۔ وہ لان میں سنگی بینچ پر بیٹھی رو رہی تھی، ساری حقیقت، رشتوں کو ماننے اور احترام کرنے، اور پھر انہیں جو ہے جیسا ہے کی بنیاد پر قبول کر لینے میں، وگرنہ دنیا میں صرف ایک ہی رشتہ ہوتا ہے، عورت اور مرد کا رشتہ۔ بہن بھائی، تایا چاچا، ماموں پھوپھی، تائی، ماں باپ جیسے رشتوں کی اہمیت نہ ہوتی۔ جیسے اکبر انکل کے نزدیک میں صرف ایک لڑکی تھی، آلے پھوپھو کے حوالے سے انہوں نے میرے اور اپنے رشتے کے مابین مقدس نزاکتوں کو نہ جانا۔ افریدی کے نزدیک شاید میں صرف حمدہ کی دوست تھی، حالانکہ قدرت نے ہمارے درمیان ایک مضبوط رشتے کو جنم دیا گیا تھا، مگر اسے تسلیم کرنا نہیں کرتا۔ جس روز آلے پھوپھو نے مجھے گناہ گار قرار دیا تھا اور مجھے دھکے دے کر نکلوا دیا گیا تھا، کاش اس روز میں ذکار رب افریدی کے در پہ پناہ نہ مانگتی، کسی ہاسٹل یا دارالایمان میں چلی جاتی، آج اتنی اذیت میں تنہا ہوتی۔ یہ شخص جسے میں نے دنیا میں غالباً بلکہ یقیناً سب سے زیادہ چاہا، یہ مجھے ایک نظر ڈالنے کے قابل بھی نہیں سمجھتا۔ کاش میں آلے پھوپھو اور اکبر انکل کے ساتھ کراچی نہ آتی، بھلا جوان ہوتی لڑکی کو کیا ضرورت ہے کسی خالہ اور تائی، ماموں اور پھوپھی کے گھر قیام کرنے کی؟ کاش آلے پھوپھو مجھ سے اتنی محبت نہ کرتی، نہ میں ان کی کمی محسوس کرتی۔ کاش میں پنڈی میں نہیں رہتی تو کسی اکبر انکل جیسے بھیڑیے کو میرے اوپر غلط نگاہ ہٹانے کی ہمت نہ ہوتی، میٹرک کے بعد کوئی جاب کر لیتی، زندگی ہی گزارنی تھی، نہ گزر جاتی، اس پتھر جیسے شخص سے آشنائی تو نہ ہوتی، نہ حمدہ سے منتیں کر کے شادی پر آمادہ کرتی، نہ یہ نار سائز کا دکھ جھیلنا پڑتا، یہ نہ چپ چاپ اپنے آگ میں جلنا پڑتا۔ خواب کی مسافت، فصل کی تماست سے، روز سے شب ریاضت سے، کیا ملا محبت سے؟ ایک ہجر کا صحرا، ایک شام یاد ہوگی، ایک تھکا ہوا آنسو۔ ہاں، میرے حصے میں تو تھکتے ہوئے آنسو آئے ہیں، وہ آج بھی اسی طرح سر بلند ہے، مجھے اپنا کر سب ستائش
اپنا کر سب کی ستائش وصول کر رہا ہے کہ مجھ جیسی کم مایا بن ماں باپ کی لڑکی کو کون اپناتا ہے جس کے ساتھ اکبر انکل جیسے شخص کا رشتہ اشتہار بنا ہوا ہے۔ میرے پاس خاص جائیداد بھی نہیں، جبکہ ایک شخص اس کے پاس ایک اعلیٰ مضبوط ہوتا ہے، معاشرے میں ایک مقام حیثیت ہے، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں، اسے مغرور ہونا چاہیے، غرور بھی تو کسی پر جچتا ہے۔ جب اتنا کچھ ہو تو گردن میں اکڑ آ جاتی ہے، بندہ فرعون بن جاتا ہے، اور یہ پولیس والے تو ہوتے ہی فرعون ہیں، اور یہ اسپیشل پولیس ڈپارٹمنٹ والے انہیں تو کچھ زیادہ ہی مراد حاصل ہوتی ہے ظلم کرنے کی، دوسروں کو روند کر تسکین حاصل کرنے کی۔ ہوں، اوپر والے نے انہیں شاید لائسنس ٹوکن دیا ہوا ہے کہ جو مجرموں کے ساتھ ساتھ شاید گھر والے بھی اس کی کھلی چھٹی کے زمرے میں آتے ہیں، تبھی تو یہ شخص ایسا ہے۔ مجھے بھی آرام سے مجرموں کے فہرست میں شامل کرتے، وہ بھی خطرناک مجرموں کے فہرست میں جن کے زندہ یا مردہ کی سر کی قیمت مقرر کی جاتی۔ میں تو ایک بے سرر سی لڑکی ہوں، خوبصورت خواب دیکھنے والی، آئیڈیلسٹ سی، اپنے آپ میں مگر رہنے والی عام سی لڑکی۔ مجھ سے بھلا کسی کو کیا خوف ہو سکتا ہے؟ ہاں، ایک بار سمرا آنٹی کی سیڑھیوں سے گرا کر نقصان پہنچانے کا سوچا تھا۔ میں شاید اس وقت بہت کم عقل، بے وقوف و جذباتی تھی۔ وہ بآواز بلند سو کرتے ہوئے بڑبڑائی۔ اسے خبر نہیں تھی کہ افریدی عین اس کی پشت پر کھڑا اس کے آخری لفظ سن چکا تھا۔ تم آج بھی بے وقوف، کم عقل اور جذباتی ہو۔ اس کی آواز سن کر وہ اچھلی جیسے بچھو نے ڈنک مار دیا تھا۔ یہ کب آئے؟ وہ حیران ہوئے۔ وہ یہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، پتہ نہیں کب، اب، اور وہ کیا کہتا، اس کی کون سی خوبیاں گنواتا۔ عقل مندی یہی تھی کہ وہ منظر سے ہٹ جاتی۔ یہی سوچ کر وہ اٹھی۔ بیٹھ جاؤ۔ افریدی کی سرد سی آواز سن کر وہ کھڑی رہ گئی۔ پتہ نہیں اب کون سی کمی رہتی ہے، دل ہی دل میں خوف زدہ سی تھی۔ بیٹھو صبا، وہ دوسری بار بولا، بلکہ دھکا دے کر اسے بٹھایا۔ تہذیب کاری تو خود کرتے ہیں میرے ساتھ بھی مجرموں والا سلوک۔ وہ دل میں کس کر رہ گئی، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ اسے غصہ دکھایا۔ ایک بدتمیزی نہیں، ڈائریکٹ ایکشن اور ڈیزائرڈ رسپانس، یعنی مطلوبہ رد عمل کے لیے راستہ اقدام ہے۔ اس نے ہنس کر وضاحت کی اور خود بھی اس کے برابر بیٹھ گیا۔ دراصل میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ حمدہ کی چاچو اتنے سنگ دل، روڈ اور ظالم نہیں ہیں، جو تمہاری طرح آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے، نہ پیار سے بات کرتے۔ افریدی کا لہجہ انداز بحرانی سے تکنے لگی۔ مجھے پتہ ہے کہ مجھ سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں۔ سب سے بڑی غلطی تمہیں نظر انداز کرنے کی ہے، جو تمہارے حساس ذہن کو پوری طرح محسوس ہوئی ہے۔ میں نے تمہاری توجہ اول روز سے محسوس کر لی تھی۔ تم ٹہل کر میری گاڑی کا انتظار کرتی، ٹیرس سے جھانکتی تھی، معصوم انداز سے اپنی محبت کا اظہار کرتی تھی۔ مجھ سے میری مردانہ انا کو بڑی توقع ملتی تھی کہ ایک نوعمر لڑکی جو میری آدھی عمر سے بھی چھوٹی ہے، یوں والہانہ انداز میں مجھے چاہتی ہے، جس پہ آگہی کے پہلے دروا ہونے کے بعد میری ذات ہی اہم ہے۔ میں اس کا پہلا روزن اور دریچہ ہوں۔ ابتدا میں تم میرے لیے حمدہ کی دوست سے علاوہ کچھ بھی نہیں تھی۔ تم نے اپنا حال دل مجھے بتانے کے لیے جو لیٹرز لکھے، انہیں پڑھ کر مجھے اندازہ ہوا کہ تم مجھے دیوتا کا درجہ دے چکی ہو۔ وہ ذرا رکا۔ صبا بے حد شرمندہ تھی۔ ان خطوط کا راز فاش ہو جانے پر مجھے تمہاری اور حمدہ کی باتوں سے اندازہ ہوا تھا کہ وہ لیٹرز تم نے لکھے ہیں۔ ویسے بھی میرا پہلا دھیان تمہاری طرف کیا تھا؟ کتنا بچکانا، جذباتی اور احکامانہ لیٹر تم ہی لکھ سکتی ہو۔ مسکرایا تو صبا پر جیسے گھڑوں پانی پر گیا۔ پھر وہ اکبر صاحب والا واقعہ ہوا۔ ابتدا میں میرا خیال تھا کہ شاید تمہاری ذات بھی ملوث ہو، پھر بعد میں یہ خیال تم سے گفتگو کے بعد ختم ہو گیا۔ اکبر کی گھٹیا گفتگو کے بعد ہی مجھے پتہ چل گیا تھا کہ تم بالکل بے گناہ ہو۔ اب یہ تینوں شیطان میرے سر ہو گئے تھے کہ تم سے شادی کر لوں۔ تمہارے ساتھ شادی کرنے کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ مجھے اپنی اور تمہاری عمر کا فرق معلوم تھا۔ پر تم انتہائی احمق اور بے وقوف تھی، اپنی حرکتوں سے بھی بچکانا پن کا ظاہر کرتی تھی، کیونکہ تمہاری پھپھو نے لاڈ پیار کر کے تمہیں انتہائی احمق، انجان اور بیوقوف لڑکی بنا دیتا۔ وہ میں بھلا ایسی لڑکی کے ساتھ کیسے شادی کر سکتا تھا جو عورت اور مرد کے رشتے کے مابین نزاکتوں کو ہی نہ سمجھتی؟ تم میں انتہائی نادان ہو۔ مجھے ان تینوں کے آنسروں نے ہرا دیا۔ شاید اندر سے میرا دل بھی یہی چاہ رہا تھا۔ میں نے شادی کر لی۔ بعد میں مجھے احساس ہوا کہ میں نے شادی تمہارے اوپر ظلم کیا ہے۔ کچھ لوگ کچی کلیوں کو روند کر مسلسل خوش ہوتے ہیں، پر میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں۔ تمہاری عمر، تمہاری معصومیت کو دیکھ کر مجھے تم پہ گرم نگاہ ڈالتے ہوئے خوف آتا تھا۔ میں تمہاری طرف دیکھتا بھی نہیں تھا کہ شاید بے ایمان ہو جاؤ اور کلی کا منہ بند حسن تباہ ہو جائے۔ حالانکہ تمہارے تیور کچھ اور ہی کہتے تھے۔ تم میری ظاہری شخصیت سے متاثر ہوئی تھی۔ مجھے علم تھا کہ میرا رویہ تمہیں ہرٹ کرتا ہے۔ میرے منہ سے اکثر گڑیا نکل جاتا تھا اور تمہیں غصہ آتا تھا۔ تمہاری نگاہیں کہتی تھی کہ میں بچی نہیں ہوں، میں بچہ نہیں ہوں، میرے ساتھ برابر کا سلوک کرو۔ ایک رات جب میں اپنے بیڈ روم میں آیا تو تم میں رو رہی تھی، محض اس بات کی کہ میں تمہیں گڑیا کہتا ہوں۔ تم نے مجھے کہا کہ میں پورے 6 ماہ بعد 17 سال کی ہو جاؤں گی۔ تم نے یہ سب اس انداز میں کہا کہ میرے ضبط کی رگیں چیخنے لگی۔ تم نے مجھے
कहा कि मैं तुमसे डरता हूँ। सबा, वाकई इस रात में डर गया था। तुम्हारी जुनूनी मोहब्बत, तुम्हारे जज्बों और तुम्हारी मासूम चाहत से मैं डर गया था, खौफज़दा हो गया था। तुम्हारी मासूमियत को मैं कब्ल अज़ थी आगही कि इंसान वादियों में ना ले जाऊँ। तुम बड़ी दिलेर लड़की हो। अगर मैं समरा वाले वाक़े के बाद तुम्हें लाहौर छोड़ कर ना चाहता तो मुझे यकीन था कि तुम मुझे हरा देती, मेरे सबत के परखच्चे उड़ा देती, मेरे मजबूत अना को तय तबाला कर देती। मैंने बड़ी बेदर्दी से तुम्हारे ऊपर हाथ उठाया कि अगर समरा होश में आकर तुम्हारा नाम लेती है या उसे कुछ हो जाता तो तुम हमेशा हमेशा कर मुझसे दूर हो जाती, और मुझे पे दूरी अब किसी की कीमत भी ना गवार नहीं थी, क्योंकि तुमने मेरे दिल में मुकाम बना लिया था। मुझे ये भी इल्म था कि रुबाब बनकर मुझे तुम ही फ़ोन करती हो। तुम्हारा बात करने का मखसूस अंदाज उससे मैंने तुम्हें पहचाना। अगर तुम लाहौर ना चाहती और मुझे फ़ोन कर देती तो शायद मैं तुमसे हार मान लेता, सरनगो हो जाता। मैं तुम्हें इस खौफ से फ़ोन नहीं करता था कि ना अहमद जुनेर सोनी को करने देता कि मैं तुमसे शिकस्त खा जाऊँगा, इस छोटी जज्बाती सी लड़की से जो मुझसे शायद शदीद मोहब्बत करके मुझे अपना सीर कर गई है। और अब जब तुम वापस आई हो तो बहुत बदली हुई हो। इस बदली हुई सबा ने मेरी अना को चारों शाने गिरा दी, और आज मैं ये कहने के काबिल हूँ, वह नशा भी नहीं था कि टूटता तुझ में, वो सानहा भी नहीं था कि गुजर जाता, शिकस्ता हो गया आईना पंदार, वरना यकीन करो मैं तेरे इश्क से मुकर जाता। हाँ सबा, तुमने मेरे जैसे मजबूत नाकाबिल शिकस्त मर्द को भी रेसा कर दिया। जैसे समर एक हल्की सी ज़रब भी न रख सकी थी, उसे तुमने एक छोटी अहमक सी लड़की ने तो तोड़ फोड़ दिया। उसकी अना यहाँ वहाँ बिखेर दी। ये टूटा बिखड़ा अना वाला मर्द जिसे इल्ज़ाम था कि वो नाकाबिल तस्कीर है, उसे तुमने अपनी मोहब्बत से हमेशा हमेशा के लिए हरा दिया। तुम मेरे दिल के मफतूह किले पर आराम से अपने नाम का परचम लहरा सकते, क्योंकि मैंने तुम्हारी मोहब्बत के आगे घुटने टेक दिया। अफरीदी उसके सामने बैठा इतराफ़ शिकस्त कर रहा था। सबा को जाने क्या हुआ, वो फिर रोना शुरू हो गया। उसके दिल में तूफ़ान से उठ रहा था। मुझे आले फुप्पो, रेहान अंकल दोस्तों के नाम दो हस्तियों के नाम याद हैं जो मुझसे गहरी और बेखर्च मोहब्बत करते थे। मैं जब आपको हमदा, जुनेर और सनी के साथी हूँ, दोस्ताना अंदाज में उनके लाड उठाते देखती हूँ, उनके नखरे बर्दाश्त करते देखती हूँ, तो मेरा दिल चाहता है कि मैं भी उस खूबसूरत मंजर का हिस्सा बन जाऊँ। हमदा कहती है कि आपने उन्हें माँ बाप बन के बहन दोस्त तक का प्यार दिया है, बच्चों की तरह पाला है। पौनिया बनाने से लेकर उनके लंच बॉक्स तक तैयार किए हैं। मेरा दिल चाहा कि काश मैं भी इस फैमिली की शायरक बन जाऊँ। आप अहमद, जुनैर और हसनी की तरह मेरे भी लाड उठाएं, मेरे नखरे बर्दाश्त करें, मेरी गलत हरकतों पर मुझे डांटें, क्योंकि मैंने डांट का मज़ा नहीं चखा था। भूपो ने मुझे बस मोहब्बत दी थी। आपने एक बार मुझे दुपट्टा ना देने पर डांटा तो मुझे अच्छा लगा। आपकी शख्सियत ही ऐसी थी कि टीनेजर लड़की मेरे जैसे हालात में परवान चढ़ने वाली आपसे ज़रूर मुतासर होती। सो मैं आपसे मुतासर होगी। फिर जज्बे मोहब्बत में ढला मेरे अंदर से बहुत तशनगी से बहुत कमी है। आप समुंदर हैं। जुनैर और सनी के साथ साथ कुछ मोहब्बत मेरे लिए भी रख लें, मुझे भी डांटे, सजा दें। सबा बुरी तरह रो रही थी। अफरीदी के दिल को कुछ हुआ। सबा उसके लहजे में खूबसूरत जज्बे बोल रहे थे। सबा उसने अपना भारी हाथ उसके सर पर रखा। वो टूटी शाख की तरह उससे ला लगी। सज़ा और डांट के काबिल तो तुम हो। सबा के आंसू रुक गए। उसे हैरानी से सर ऊपर उठाया। लाहौर से आके तुमने मुझे नज़रअंदाज करने की जो महम शुरू की है उस पर तुम्हें ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए। अफरीदी मुस्कुराया। जी वो होंक हो गई। जी हाँ, मैं इतना सालिम संगदिल नहीं हूँ जितना आप समझती हैं। उसका लहजा शौक हो गया। वैसे है यार, तुम इतने अहमक सी हो कि तुमसे इजहार मोहब्बत भी सोच कर करना होगा। मेरे दिल में तुम्हारे लिए जो ढेरों चाहते हैं वो सोच समझ कर नाप तोल कर तुम्हारे हवाले करनी होगी। अगर तुम आंखों की ज़बान समझती हो तो बहुत पहले से ही तुम्हें जान लेना चाहिए था कि ज़कार रब अफरीदी तुम्हारी तेज नज़रों से घायल हो चुका है। मोहब्बत पाश नज़रों से उसे देख रहा था। यही नहीं कि मेरा दिल ही मेरे बस में नहीं था, में ना था। जो तुम मिला तो ख़ुद अपनी दस्तरस में ना था। अजीब सहर का आलम था उसकी गुर्बत में। मेरे पास था और मेरी दस्तरस में ना था। सचमुच तुम मेरी तकरीब का रहो। इतनी तोड़ फोड़ मचाई है कि मैं इसने बात अधूरी छोड़ दी थी कि हमेशा की तरह सबा को उसकी दहशत कर तकरीब कर कहने से गुस्सा नहीं आया, बल्कि उसके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट थी जो मैदान जंग में जीतने वाले कमांडर के चेहरे पर होती है। सबा अफरीदी के लहजे में आंच सी दर आई थी। उसने निगाहें उठाकर उसे देखा, पर वहाँ जो दास्तान लिखी हुई थी उसे पढ़ने के बाद सबा के लिए उसकी मकनातीसी निगाहों का सामना करना मुश्किल होगा। मैं मुंतज़िर हूँ अपनी तकरीब का कारी की कार्रवाइयों का आगाज़ करूँ। अफरीदी ने बड़ी मासूम से फरमाइश कर दी। क्या अब उम्र भर के लिए मेरी कार्रवाइयों का ठेका लेने के तैयार हैं? बड़ी संजीदगी से कहा गया। यस ऑफ कोर्स, जवाब आया। साथ ही अफरीदी ने उसका हाथ थाम लिया। सबा ने मज़ाहमत नहीं की। एक दिन पहले जिस शख्स को नाकाबिल रसाई समझ रही थी आज हकीकत बना उसके पहुँच में था। ये मेहरबान सज्जर सायादार जिसने उसकी मासूमियत को ठेस नहीं लगाई, उसकी कम उम्री की हमाकतों को हर
नहीं बनाया। अव्वल रोज़ उसे चाहता रहा, पर महज उसके इस लिए इज़हार न कर सका कि ये फूल मुक़ाबले वक़्त तोड़ने से मुरझा ना जाए। उससे बढ़कर सबा को कौन सा चाह सकता था, और अब उसके लिए ये बड़ा मोहतबर जो हो चुका था। वो मोहब्बत को उससे ज़्यादा जानता था। उसके मज़बूत हाथों में अपने हाथ को वो पुरमतहफ़्फ़ुज़ महसूस कर रही थी, इसलिए कि अफ़रीदी रिश्तों की हकीकत को भी जानता था। वो सोच रही थी कि सुबह हमदा को फ़ोन करके कहेगी कि उसने उसकी माउंट एवरेस्ट से बुलंद चाचू को सर कर लिया है, हार्ड स्टोन को पिघला दिया है। मज़े की बात यह है कि हार्ड स्टोन को एतराज़ भी नहीं हुआ। तो ये था आज के नावल के लास्ट पार्ट का एंड, जिसका नाम था वो मेरी दस्तरस में था। कैसा लगा आप सबको ये नावल? कमेंट बॉक्स में अपनी राय के साथ ज़रूर कीजिएगा। जिससे अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। आप लोग से मुलाकात होगी कल एक न्यू नावल के साथ। अल्लाह हाफिज़।